अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर, गुड मॉर्निंग और आदाब। अर्ज़ आप देख रहे हैं बाखबर सवेरा। मैं हूँ आपके साथ मदीहा नकवी और मैं अशफाक इसहाक सिद्दीकी। और उम्मीद यही है कि अल्लाह ताला जो लोग महफूज हैं उनको महफूज रखे, और दुआ है कि जो लोग मुतासर हुए हैं ये सैलाब की तबाहकारियों से, क्योंकि सीरियसली स्पीकिंग गल बहुत बद चुकी है और बहुत ही बुरा हाल है सैलाब की तबाहकारियों की वजह से। और ज़ाहिर है कि जितनी तबाहकारियाँ हैं, जितनी हलाकतें 900 से ज़्यादा नंबर दिया गया है, लेकिन ये दिस इज़ जस्ट द टिप ऑफ एन आइसबर्ग, क्योंकि ये सिर्फ बताने वाले वो सरकारी आदाद व शुमार हैं। सरकार की जानिब से जिस तरह से इमदाद की जानी चाहिए वो नहीं की जा रही। सूबाई हुकूमतों का किरदार वो नज़र नहीं आ रहा, उन्होंने हाथ खड़े किए हुए हैं। और अफसर शाही का जो किरदार है उस पर हम कल भी बात कर चुके हैं। बिल्कुल, जो इनफैक्ट हम उस पर रोज़ बात कर रहे हैं, लेकिन आप और मैं हम अपनी इंडिविजुअल कैपेसिटी में इन सैलाब सदकान की ज़रूर मदद कर सकते हैं। मेक श्योर जब आप उनको कुछ भेजें तो आप उनको ऐसी चीज़ें भेजें जो ड्राई फूड हो। मतलब आप उनको बिस्किट्स भेजिए, ऐसी चीज़ जो पैक्ड हो सकें सही। बिस्किट्स भेजिए आप इनको पानी की बॉटल्स, साफ़ पानी की बॉटल्स के साथ, खुश्क दूध के जो पैकेट्स हैं, ताकि आपके बच्चे दूध पी सकें। दवाइयाँ जो सर दर्द की दवाइयाँ हैं, जो मोशन बुखार की दवाइयाँ हैं, ये पेट के अमराज की, इनको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। टेंट की इनको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो अपनी मदद आपके तहत भी, क्योंकि ये एक ऐसी चीज़ है जो कि मतलब ये अल्लाह की तरफ से एक चीज़ है। ठीक है, बरसात बहुत ज़्यादा हुई है, फिर उसके बाद फ्लडिंग बहुत ज़्यादा, फिर जो सैलाब की सूरत हाल है, क्या बलोचिस्तान, क्या सिंध, क्या खैबर पख्तूनख्वा, क्या पंजाब की सूरत हाल, वो आज हम आपके सामने डिस्कस भी करेंगे ताज़ा तरीन क्या सूरत हाल है। लेकिन ऐसी सूरत हाल मुझे याद नहीं पड़ती कि मैंने अपने होश में पाकिस्तान में सैलाब की ऐसी देखी हो। सो हमें सबको यहाँ मिल के यूनाइट होकर काम करने की ज़रूरत है। ठीक है, वो काम बाला काम नहीं करे, वो उनकी वो अल्लाह के हुजूर भी उनसे पूछगछ की जाएगी। और दूसरी चीज़ ये है कि 2010 में ज़ाहिर है पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी और वहाँ पर वफाक में नून लीग की हुकूमत थी। तो उस वक्त भी मतलब एक मखलूत हुकूमत थी। वफाक में पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी, लेकिन एक इनिशियली मखलूत हुकूमत रही, फिर उसके बाद नून लीग अलग हो गई थी। लेकिन जो सिचुएशन उस वक्त थी, आज सिचुएशन उससे भी बढ़कर ख़राब हो चुकी है। ये अलग बात है कि फोकस हमारा उस तरफ इतना दिखाई नहीं दे रहा जितना कि होना चाहिए। फोकस कीजिए, इस पर हम मज़ीद बात करेंगे। पहले टॉप स्टोरी शामिल। मुल्क में सैलाब ने तबाही की दास्तानें रकम कर दी। जाम हक अफराद की तादाद 913 हो गई। 3 करोड़ अफराद बेघर हो चुके हैं। हुकूमत ने आलमी इदारों से मदद की अपील कर दी। सिंध के मुख्तलिफ शहरों में इंसानी अलमियत जन्म लेने लगे। सैलाब में सब कुछ बह गया। लाड़काना, सांगड़, मटियारी, नवाबशाह, बदीन, जैकब आबाद और हैदराबाद में पानी ही पानी। मुतादिद गांव मलिया मेट हो गए। शहरी बेसरो सामानी के आलम में आसमान तले इमदाद के मुंतज़िर। खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में बारिश थम न सकी। नदी नालों में तुग़यानी, राब्ता सड़कें बह गईं। खड़ी फसलें और बागात तबाह। बलूचिस्तान और पंजाब के दरमियान कदीम रेलवे टूटने से रेल का राब्ता मुनक़िता हो गया। नानी डैम टूटने से गैस लाइन भी पानी की नजर हो गई। और पेमरा ARY न्यूज की नशरियात बहाल करवाने में नाकाम। चेयरमैन पेमरा को तौहीन अदालत का शो कॉज जारी कर दिया गया। 7 सितंबर को ज़ाती हैसियत में पेश होने की हिदायत। बंदिश के खिलाफ सहाफ़ियों का एहतजाज जारी। तो शो के आगाज़ में सबसे पहले हम बात करेंगे जो सिंध की ताज़ा तरीन सूरत हाल है, क्योंकि सिंध में भी सूरत हाल बहुत अबतर होती चली जा रही है। इस सांगड़ की अगर हम स्पेसिफिकली बात करें तो 1 लाख तो ऐसे लोग हैं जो कि नकल मकानी करने पर मजबूर हैं, अपने घर छोड़ चुके। पूरे पाकिस्तान में अगर हम देखें तो 3 करोड़ लोग ऐसे जो इस वक्त बेघर हैं। सिंध में बारिशें इतनी कभी हुई नहीं थी, ना उन्होंने कभी इतनी तैयारी की थी। जब वहाँ पे बारिशें हुई तो वहाँ का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो एक्सपोज हो गया। आज तक कभी तैयारी नहीं की और उसके बाद उनका जो इंफ्रास्ट्रक्चर था वो बुरी तरीके से एक्सपोज हो गया। और जो भी वहाँ पे सूरत हाल है, ये एक्सपेक्ट भी नहीं किया जा रहा था कि इतनी तेज बारिश होगी। पडीदन वगैरह में मैं कल भी सुन रही थी कि पडीदन में इतनी ज़्यादा बारिश हुई है कि वो वहाँ के लोग न इतनी बारिश देखने के आदी हैं। और अभी भी ऐसी सूरत हाल है कि ऐसा लगता है कि ये यहाँ पे शहर कभी जैसे आबाद ही ना हो, इतनी वहाँ पे सैलाब की बुरी सिचुएशन है। लोग जो है वो भूख और प्यास की हालत
حالت میں، بے سر و سامانی کی حالت میں، کھلے آسمان تلے ابھی بھی اپنی فیملیز کے ساتھ موجود ہیں. کوشش کریں کہ کسی طریقے سے ان کو ایسی کوئی چھت مل جائے، کوئی پلاسٹک کی ایسی کوئی چیزیں، کیونکہ دیکھیں جب یہ گھر سے نکلے جس طریقے سے نکلے، سچی کسی کے پاس کچھ ایسا چیزیں نہیں تھی کہ گھر سے لے کے اپنے نکل سکیں، کہ اپنے کپڑے لے لیں، اپنے پیسے لے لیں، اپنے زیورات لے لیں، چلو میں نے نئی چیزیں بنائی. کچھ بھی نہیں، کچھ بھی نہیں. بچے تو جان بچا کے لوگ گھروں سے نکلے. اور آپ یہ دیکھیں کہ اس کے اندر پانی جس طرح سے اپنا رخ بدلتا رہا، جس کے اندر جو لوگ اپنے آپ کو محفوظ تصور کر رہے تھے، وہ محفوظ تصور کرتے کرتے ان کو سیلاب نے آ لیا. آپ یہ دیکھیں کہ اس طرح کا مانسون سسٹم کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ ایسا کبھی نہیں دیکھا گیا. 8واں اسپیل جو ہے وہ اس وقت جاری ہے، اور جو سندھ اور بلوچستان دیکھ لیں کہ ابھی تک اس سے متاثر ہیں. اور ایک چیز ہوتی ہے کہ اس حوالے سے پریڈکشنز کی جا چکی ہوتی ہیں. دیکھیں ہم تو بات کر رہے ہوتے ہیں محکمہ موسمیات کے نمائندوں کو لے کے، چیف میٹرولوجسٹ کو لے کے، لیکن آپ یہ دیکھیے کہ یہ جو ادارے ہیں یا جو محکمے ہیں، جو صوبائی حکومتیں ہیں یا وفاقی حکومت، ان کی تو مسلسل کوارڈینیشن رہتی ہے. بالکل یہ مسلسل باخبر بھی رکھتے رہتے ہیں، اور مسلسل ایک آپس میں ایک کمیونیکیشن ہوتی ہے کہ بھئی یہ ہو رہا ہے، اس کے لیے کیا ارینجمنٹس ہو سکتے ہیں، کیا کیا جا سکتا ہے. یہاں پہ نا دیکھیے ساتھی ایک ایڈوائس یہ بھی دی جا سکتی ہے کہ این سی او سی کو دوبارہ سے بحال کیا جائے. جیسے ہم نے دیکھا تھا جب کووڈ نے بہت زیادہ سر اٹھا لیا تھا، تو اس کے بعد کس طریقے سے این سی او سی نے خدمات سر انجام دی تھی، اور ابھی بھی اگر ایسا ہو جائے تو کیا ہی اچھا ہو، کیونکہ یہاں پہ ضرورت ہے، ایک پلیٹ فارم ہونا ضروری ہے. اور یہاں پہ کافی زیادہ پلیٹ فارمز کو متحرک کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ ایک تو نیچرل کیٹاسٹرفی ہے یہ، اور جس طریقے سے پورے ملک میں جو اس کا نقصان ہے وہ ہمارے سامنے. اب ہم ذرا آپ کو بتاتے چلیں ذرا مختلف شہروں کے نام لے کے کہ وہاں پہ اس وقت سچویشن کیا ہے. تو سانگڑ میں جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ 1 لاکھ سیلاب متاثرین بے گھر ہو گئے ہیں. مٹیارے کی بات کریں تو وہاں گاؤں کے گاؤں ملیاں میٹ ہو چکے ہیں. نواب شاہ میں گلیاں سڑکیں بالکل دریا بن چکی ہیں. بدین اور جیکابات میں پانی گھروں بازاروں میں داخل ہو چکا ہے. سکھر کی اگر ہم بات کریں تو وہاں پہ ریلیف کیمپ موجود ہیں جہاں پر متاثرین مدد کے منتظر ہیں. ملک بھر میں حالیہ بارشوں کے بعد سیلابی صورتحال اور 913 افراد اپنی زندگی کی بازی ہار چکے ہیں. جو بھی تازہ ترین ہمارے سامنے نمبر آئے یہ وہ ہے جو کہ رپورٹ ہوئے ہیں نمبر. ابھی تو جیسے ہم کل بھی بات کر رہے تھے کہ جب سیلاب کا پانی اترے گا تو پتہ چلے گا کہ نقصان کتنا بڑا ہوا ہے جانی اور مالی. وفاقی وزیر موسمیاتی تبدیلی شہری نعمان کے مطابق تباہ کن بارشوں اور سیلاب سے 3 کروڑ شہری پاکستان میں بے گھر ہو گئے ہیں. اور حالیہ مانسون جو موسم ہے جیسا سسٹم پہلے پاکستان نے کبھی وٹنس نہیں کیا. اور ابھی تازہ ترین جو ہے وہ جیسے ستی صاحب نے بھی بات کی کہ 8ویں اسپیل سے ہم گزرے ہیں، اور اقوام متحدہ سے امداد کے لیے انٹرنیشنل فلیش اپیل بھی کریں گے. یہ شہری رحمان نے تو مزید کیا کہا شہری رحمان نے، ذرا دکھا بھی دیتے ہیں. 3 کروڑ لوگ اس وقت ان کے مکان ختم ہو چکے ہیں. این ڈی اے میں کوشش میں ہے، اس وقت نیڈز اسیسمنٹ ہو رہی ہے. ہم انٹرنیشنل فلیش اپیل یو این کی جو ہوتی ہے، جو اس وقت بھی کی تھی، کرنی پڑے گی. اچھا، صورتحال ہر گزرتے دن کے ساتھ خراب ہوتی جا رہی ہے، تو مختلف شہروں کا احوال بھی ذرا آپ تک پہنچاتے ہیں. سکھر میں کیا صورتحال ہے؟ سہرش کھوکر ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے ذرا بات کر لیتے ہیں. سہرش بتائیے گا کیا یہاں پر تباہ کاریوں کی صورتحال ہے؟ آپ جس جگہ موجود ہیں وہاں لگتا ہے کہ کوئی خیمہ بستی کسی طرح سے بنانے کی کوشش کی گئی ہے. یہاں پر کتنے لوگ مقیم ہیں، کس طرح سے ان کا خیال رکھا جا رہا ہے؟ دیکھیں، یہ 0 پوائنٹ کا مقام ہے، اور یہاں پر لوگوں نے جو ہے وہ ایک خیمہ بستی بنا رکھی ہے. تقریباً 500 سے زائد افراد جو ہیں ایک اندازے کے مطابق یہاں پر موجود ہیں. بچے اور خواتین شدید مشکلات کا شکار ہیں. یہاں پر جو ہے وہ سب سے زیادہ جو ان کو قلت ہے وہ غذائی قلت ہے. یہاں کھانا نہیں مل پا رہا ہے. منتخب نمائندے یا مقامی انتظامیہ ان تک کھانے کی فراہمی کو جو ہے وہ یقینی نہیں بنا رہی ہے. خواتین رو رہی ہیں، بچے رو رہے ہیں. ابھی کچھ دیر پہلے میں جب یہاں آئی تھی تو میں نے دیکھا کہ کوئی دیوان تھے، ہندو برادری کے افراد تھے جو یہاں ان کے لیے ناشتہ لے کر آئے. اور جب وہ ناشتہ لے کر آئے اور بچے کو وہ روٹی ملی اور دال ملی تو جو اس کے چہرے پہ مسکراہٹ تھی وہ قابل دید تھی کہ شاید اس کو کتنے دنوں کے بعد شاید یہ کھانا نصیب ہوا ہے. آج کئی دنوں کے بعد شکر الحمدللہ سکھر میں سورج کی کرنیں جو ہیں وہ شہر میں نظر آئی ہیں. تقریباً 10 دن کا عرصہ گزر گیا تھا، مسلسل وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری تھا. یہاں کے مکین جو ہیں وہ اس سورج کی کرنوں کو دیکھ کر خوش ہوئے ہیں، اس وجہ سے کہ شاید قدرت کی طرف سے ان تک امداد پہنچ جائے، یہ سورج اور یہ بارشیں جو ہیں وہ ختم ہو جائیں، اور یہ سورج جو ہے وہ یہ شہر میں جو
पानी की निकास का निज़ाम नहीं ठीक हो सका है, वो पानी को जो है वो खुश कर दे। यहाँ जो सैलाब मुतासरीन मौजूद हैं, मेरे साथ ख़वातीन मौजूद, मैं चाहूँगी कि उनकी रोदात उन्हीं से सुनी जाए, उनको यहाँ किन मुश्किलात का सामना है, आया उनके पास इमदाद पहुँच सकी या नहीं पहुँच सकी। क्योंकि हुकूमती सतह पर हमें बताया गया, हमें दिखाया गया, वज़ीर आला सिंध ने बयानिए जारी किए कि उन्होंने मुतासरीन तक जो है वो इमदाद पहुँचाई है। ये खुद बताएंगे कि इन तक इमदाद पहुँची है या नहीं पहुँची है। आप यहाँ कितने अरसे से मुकीम हैं, आपको यहाँ खाना मिल रहा है या आपको यहाँ दवाइयाँ मिल रही हैं, आपको यहाँ किन मुश्किलात का सामना है, या आप यहाँ सुकून से हैं? बाजी यहाँ पे ना खाना मिल रहा है ना दवाई मिल रही है, यहाँ पे कुछ भी हमें नहीं मिल रहा है। हमारे पैर रंगे हैं, हमारे बच्चे रोड पे बैठे हैं, भूखे बैठे हैं, कुछ नहीं मिलता, ना टेंट मिलता है, ना खाना, ना कपड़े, ना कुछ। 3 दफ़ा हमारे साथ ये हादसा हुआ है कि हमें कुछ हुकूमत नहीं देती। आप यहाँ मौजूद हैं, आप बताइए आपको किन मुश्किलात का सामना? हम बहुत पानी में डूब गए हैं, सफ़ा पानी में, ना खाना मिल रहा है। ये तो शुक्र है कि मंदिर है जो बेचारे हमारी मदद कर रहे हैं, जो लेके आ रहे हैं। ये बच्चों का खाना हम खिला रहे हैं, बच्चों को मंदिर से लेके आ रहे हैं। क्या करें, सारा घर टूट गया, सारा सामान डूब गया, बच्चों के कपड़े चले गए, ना कोई कपड़े, ना कोई लट्टे, ना कोई चीज़ें। क्या करें, बैठे हुए हैं तंबू के अंदर, हमने ना हमें कुछ मिल रहा, ना हमें कुछ कोई मदद कर रहा हमारी। क्या कर रहे, कोई गवर्नमेंट कोई नहीं कर रही हमारे लिए, कुछ नहीं कर रही। बैठे हुए हैं बच्चों को लेकर, छोटे छोटे बच्चे हमारे, हमने इनके कपड़े लट्टे सब पानी में डूब गए, सब, ना हमें कपड़े, ना कोई चीज़, ना कोई लेना ना। ये एक बहुत ज़ईफ़ुल उम्र खातून हमारे साथ हैं, ये मुझे थोड़ी देर पहले मिली थी। ये अम्मा कह रही थी कि मैंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को वोट दिया है। ये खुद बताएंगी कि ये क्या कहना चाहती हैं। अम्मा आप बताइए, आपको यहाँ क्या मुश्किल है? मेरा बच्चा, हमारे पहले तो हमारे ये मकान तोड़े गए, पता नहीं कितनी मुश्किलों से हमने बनाए, मकान तोड़ के टूट फूट के चले गए। किसी ने पूछा भी नहीं कि अम्मा तुम धूप में बैठी हो या छाई में बैठी हो। उसके बाद हमने ये झुपड़ियाँ बुपड़ियाँ बना के, कच्ची पक्की कमरे बना के बैठ गए। अब बारिश आई, अब बारिश में वो भी टूट गए। अब छोटे बच्चे, जवान बच्चे आसमान के नीचे बैठे हैं। कोई हुकूमत ने तावन नहीं किया, कोई पूछने नहीं आया कि अम्मा तुम छाई में बैठी हो या पानी में बैठी हो या कुछ करे। मेहरबानी करके हम सिंध के वजीर आला को भी बोलते हैं, बिलावल को भी बोलते हैं, हम उनके वोटर हैं कि खुदा के वास्ते हमारे प्लाट दो और हमारे को मदद करो, हम बच्चे लेके उसमें सुकून से बैठे। जवान बच्चियों के हम इस मोहल्ले में कहाँ रोड पे धक्के खाएं? आपके उनके भी बच्चे होंगे, उनकी भी बच्चियाँ होंगी। अपने बच्चों के सदके किसी गरीब की मदद करो। अभी तक हमारे को ये टैंकर भी नहीं मिला है कि हम उसमें सिर छुपा के बैठे, खुले आसमान के नीचे बैठे। यहाँ तक कोई भी आता है तो राशन बड़े वो लोग लेके जाते हैं, छोटों को नहीं मिलता जो पानी में डूबे हुए हैं। तोडल छापीर तक कोई नहीं आता बाजी, वो सर नंगे बच्चियाँ बैठी हैं, बच्चे बैठे हैं, न पैरों में चप्पलें हैं, न कपड़े हैं, न राशन है, न कुछ भी नहीं है। और टेंट भी नहीं मिलता। हमारा घर देखो तो हमारा गिरा हुआ घर, जो हमारे गवर्नमेंट ने घर तोड़े थे, हमने कच्चे घर बनाए, झोपड़ियां बनाई हैं, वो भी हमारी टूटी हुई है, मगर कोई हमारे पास नहीं आता और ना हमसे पूछता है। मेहरबानी करके देखें कि किस कदर से परेशानी का शिकार हैं सहरिश और ये लोग। और आपने चले ये जो मुतासरीन हैं इनसे तो बात कर ली, जो हुकूमती नुमाइंदे हैं या जो कोई इंतज़ामिया के लोग हैं वो यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं? कोई इमदाद करने के लिए पहुँच रहा है? कोई पूछ रहा है इनका हाल, या आपने किसी से रब्ता करने की कोशिश की? देखिए, सक्खर की मकामी इंतज़ामिया जो है वो हमें कई दिनों से सड़कों पर नज़र आई, मगर अफसोसनाक सूरत हाल हमने ये देखी कि गाड़ियों से उतरना, क्योंकि शहरों की सड़कों पर गंदा पानी खड़ा है, उन पानी में जो है वो बीमारियां हैं, वबाई अमराज फूटने का खतरा है। बड़ी बड़ी गाड़ियों से उतरना एक बहुत बड़ी जो है ना वो हिम्मत और बहादुरी का काम है। हम रिपोर्टर्स हजरात जो हैं वो आधे आधे पानी में खड़े हो जाते हैं, लेकिन बड़ी गाड़ी से उतर कर इन मुतासरीन की बात सुनना ये एक बहुत दूर की बात है। गाड़ियों में घूमना और दौरा करना और जायजा लेना एक अलग चीज़ है, लेकिन इन तक पहुंचना, इनकी बात सुनना और इनके मसले का हल निकालना वो एक अलग बात है। पूरे सिंध में, अंदरूने सिंध में तमाम तर जो देहात हैं वो ज़ेरे आब आ चुके हैं। टंडो मोहम्मद खान, सांगड़, कश्मोर, हैदराबाद सिंध का दूसरा बड़ा शहर है वो डूब चुका है। इसके अलावा सक्खर सिंध का तीसरा बड़ा शहर है, डूब चुका है। 3 करोड़ से ज्यादा अफराद जो हैं वो लुकमा अजल बन चुके हैं पूरे मुल्क में।
हो चुके हैं, बेघर हो चुके हैं और तकरीबन 1000 के करीब जो लोग इनके बारे में भी बताया जा रहा है कि जी कि वो जो जी दैट्स ओके बट सैरिश आप यहाँ पर मौजूद हैं, यू डूइंग अ ग्रेट जॉब, आप उन लोगों तक पहुँच रहे हैं जहाँ तक इंतजामिया नहीं पहुँच पा रही है। जो यहाँ पर लोग मौजूद हैं वो बता रहे हैं कि किस तरीके से वो लंगर जो खा रहे हैं वो मंदिर से लंगर खा रहे हैं और यहाँ पर अभी भी मुखैर हजरात आके इनको खाना दे रहे हैं, तो इन तक खाना पहुँच पा रहे हैं, अपना पेट भर पा रहे हैं। असल अलमिया ये है कि जिसकी जानिब सैरिश ने निशानदेही की कि देखिए हमें दोनों तरफ के मसाइल देखने चाहिए। आप 2.5-3 करोड़ की गाड़ी से आके उतरें, उसके बाद आप सैलाब वाले पानी में जिससे बीमारियां लग सकती हैं वो लगाएं, उसके बाद वापस जाने तक आप इंतजार करें कि डेटॉल में कब आपने किस तरीके से गुस्ल करना है और उसमें तरह तरह के लवाजमात डाल के देखें। अगर वो बीमार हो जाएंगे तो खिदमत कैसे करेंगे लोगों की? हाँ जी, बहुत बड़ा अलमिया, बिल्कुल समझ से बात कर रहा है। वही बात है ना कि जब अल्लाह मियां बहुत सारी जगहों पे आपको दे के आजमाता है, तो जब आपको अच्छी पोजीशन मिलती है और मुखैर हज़रात जब अल्लाह पाक आपको आप पे रहम करते हैं और आप पे करम करते हैं तो अल्लाह पाक आपको दे के आजमाते हैं। हैदराबाद जो कि सिंध का इस वक्त दूसरा बड़ा शहर है आफ्टर कराची, हमने तीसरे बड़े शहर की तो देख ली, सखर की क्या सूरत हाल है, ज़रा हैदराबाद की सूरत हाल भी जान लेते हैं। नासिर हसन खान हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद हैं। नासिर ही बताएगा हैदराबाद की क्या सूरत हाल है। हमने कल भी देखा हैदराबाद हमारा शहर पानी में बिल्कुल डूबा हुआ था, कुछ इमदादी सरगर्मियाँ यहाँ पर सखर से बेहतर हैं या सिंध के बाकी शहरों से बेहतर हैं? कैसे बेहतर हो सकती हैं जब सरकार जो है वो अपने वोटर्स के पास नहीं पहुंच रही है। और कराची की जो हालत देखी थी आपने कि वहां भी इंतजामिया सिर्फ फोटो सेशन तक महदूद थी और यहाँ भी वजीर आला भी आए और इंतजामिया भी और यहाँ मिनिस्टर साहब भी घूम रहे हैं जो कि रेन इमरजेंसी के इंचार्ज हैं। उनको अब तक ये तो तौफीक नहीं हुई है कि वो मुतासरा इलाकों में जाएं और देखें। और उनकी इत्तेहादी जो हुकूमत है एमक्यूम, उसने भी जो है वो आके हैरानगी का इजहार किया कि आपने हमें बताया कि बहुत बुरा है, अच्छे हालात है और सही चल रहा है, और हमें यहाँ सुनकर हैरानगी हुई। तो यहाँ कल जो है वो तमाम सियासी पार्टियों के खिलाफ जो है वो आम लोगों ने अपने इलाकों से बैनर झंडे सब उतार दिए, सब मायूस हो गए हैं और किसी भी जगह लोग इमदाद के लिए नहीं पहुंच रहे हैं। और हत्ता कि ये देखते हैं कि रेन इमरजेंसी का मकसद होता है कि कहीं अगर इलाके डूबे में और वो शहर है, शहर के अंदर अगर कश्तियां चल जाए, और वो कश्तियां किस तरह की बनाई हैं मदिया, कश्तियां जो है वो प्लास्टिक की बोतलें रखकर उसके ऊपर पटरे रख के लोग अपने घरों में नकल मकानी का मरहला जारी रखे हुए, अपने घरों की जो अंदर बाकी रह गए उनको खाने पहुंचा रहे हैं। और कुछ समाजी तंजीमें जो हैं वो खाना पहुंचा रही हैं, इंतजामिया कहीं देखने को नजर नहीं आ रही। और 2000 जैसे कि अभी अशफाक शक्ति ने कहा कि 2010 में, मैं याद दिलाता चलूं कि 2006 में परवेज मुशर्रफ के दौर में भी ये ज़लज़ला आया था, सैलाब आया था। उसमें ये हुआ था कि फौज आई थी और लतीफाबाद 2 नंबर, मेहर अली और 8 नंबर, ये सारा जो है वो डूबा था। इसमें कश्तियां आई थी और उसके बाद कई मरतबा जो है इस तरह की बारिश आ चुकी है, वो कि इससे ज्यादा अभी तक नहीं है। लेकिन इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें तो सिर्फ और सिर्फ फोटो सेशन है। हाँ, और इंफ्रास्ट्रक्चर तो खैर ना होने के बाद मैं भी यहाँ पे लोगों की टांगे वाला देख रही हूँ, तो अगर कचरा बहुत ज्यादा, लोगों का जो सामान है वो पानी में नजर आ रहा है। दूसरा मैं देख रही हूँ कि लोगों की टांगों पे ऐसा लग रहा है जैसे काटा हुआ है, तो ऐसे कोई इसमें पानी में कोई ऐसी चीजें मौजूद हैं। मुझे तो अब ये टेंशन हो रही है कि चले खाना तो पहुंच जाएगा लेकिन उनको मेडिकल जो है फैसिलिटीज पहुंचना बहुत ज्यादा जरूरी है, वरना कहीं ऐसा ना हो कि खाने से पहले ही लोग गुजर जाएं। तो क्या ऐसी भी इतलात आपके पास है कि इस पानी में मतलब कोई सांप आ गया? क्योंकि मैं जब भी लोगों की भी, मैं चाहूंगी मेरे प्रोड्यूसर साहब दोबारा चलाएं कि किस तरीके से शख्स ने अपनी वो टांग दिखा रहा था और उस पर इतने मोटे मोटे काटे हुए के निशान है। देखिए, अगर हम गुर्दोनवा में बात करें तो वहां तो सांप और दीगर चीजें होती हैं, लेकिन यहाँ शहर में भी ये सूरत हाल है कि इतना गंदा पानी है। और जो नालों की सूरत हाल हमने दिखाई है मीडिया पे, ARY पे जो दिखाया है, वो नालों की सफाई नहीं थी। तो कचरा और पानी, गंदा पानी जो है वो बिल्कुल ब्लैक पानी जो है वो घूम रहा है शहर में। उसकी वजह से लोगों को अभी अपना यही नहीं पता कि कितना नुकसान हुआ है। सारे घर जो है वो डूबे हुए हैं। अगर शहरीश नगर की बात करें, कासमाबाद की बात करें, वो एक पोश इलाका है, अच्छा इलाका है, लेकिन वहाँ के लोग भी जो है वो पानी के निकास से तंग हैं और वो कह रहे हैं ये पानी कौन निकालेगा। ये शहर जो है वो सिंध का दिल तस्वर किया जाता है। अच्छा, एक और चीज, ये कोई यहाँ पर कोई मेडिकल कैंप्स वगैरह लगाए जा रहे हैं? जाहिर है कि हैदराबाद तो चूंकि बड़ा शहर है तो वहाँ पर हॉस्पिटल्स भी हैं, तो वहाँ पर ये काम निस्बतन आसान हो सकता है।
ایسا کچھ کیا گیا یہاں پر؟ دیکھیں میڈیکل کیمپس کا ابھی ارادہ کیا گیا ہے، لیکن پہلا مرحلہ جو ہے وہ ہاسپٹل تک تو لوگ جو ہے ہم اس میں فوٹیج میں بھی موجود ہے کہ لوگ ٹھیلے پہ اور کشتیاں بنا کے پہنچ رہے ہیں اپنے طور پہ، جو پرائیویٹ ہاسپٹل میں ہیں یا وہاں ہیں، اور کھانے کا امداد کی بات کریں تو وہ بھی بڑا رونا آتا ہے جا کر کہ یہ سرکار ہے کیا اور سرکار ہوتی کیا ہے. سرکار نام کی چیز ان نشیبی علاقوں میں تو نظر ہی نہیں آ رہی ہے، چاہے نورانی بستی ہو، قاسم آباد کی سہرش نگر ہو، اور ان کا تو ذکر ہی چھوڑ دیں. حوالے سے ابھی سوچا جا رہا ہے کہ کب لگائیں گے جب لوگ زیادہ مر جائیں گے، ابھی سے سوچا جا رہا ہے، تو گراؤنڈ پہ کب نظر آئیں گے؟ دیکھیں گراؤنڈ پہ مجھے تو نہیں لگتا، کیونکہ گراؤنڈ پہ جو صورتحال ہے، غم و غصہ ہے وہاں گراؤنڈ پہ، شاید ان کے خوف کا شکار ہے، کیونکہ کوئی سیاسی رہنما بھی جاتے ہوئے اجتناب برت رہا ہے، اور ڈی سی، کمشنر اور رین ایمرجنسی کے انچارج صاحب جو ہے وہ اچھی فوٹیج بھیجتے ہیں ہمیں بھی چلاتے ہوئے، اپنے ادارے کو بھیجتے ہوئے شرم آتی ہے کہ ہمارے حقائق بالکل برعکس ہیں. ہم کھڑے ہیں گھٹنوں پانی میں، ہم کھڑے ہیں اپنے ناف تک پانی پہ کھڑے ہوئے ہیں اور لوگ ڈوبے ہوئے ہیں. ہم کیا بتائیں کہ انتظامیہ گھوم رہی ہے اور انتظامیہ کام کر رہی ہے. انتظامیہ صرف خشک علاقوں میں یا جہاں موٹر پمپنگ اسٹیشن لگے ہیں وہاں جا کے راتوں میں بھی فوٹو کھینچ کے بھیج دیتی ہے اور میڈیا کو جاری کر دیتی ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. ناصر حسن خان ہمارے ساتھ موجود تھے. تباہی کی داستان وہاں پر آپ نے رقم ہوتے دیکھی اور ابھی بھی رقم ہو رہی ہے اور کوئی پرسانے حال نہیں ہے. لاڑکانہ جو کہ آپ دیکھ لیں کہ بھٹو کا آبائی شہر ہے اور وہاں پر توقع یہ کی جا سکتی ہے کہ سب سے زیادہ وہاں پر فوکس ہوگا پیپلز پارٹی کا، لیکن ایسا قدر نہیں ہے. بالکل جی، وہاں جو صورتحال ہے، لوگ کتنے نالاں ہیں، لوگ کتنے پریشان ہیں، لوگ کتنا غم و غصے کا شکار ہیں کہ لوگ حکومت کے خلاف وہاں پر بار بار مطالبے بھی کر رہے ہیں اور مظاہرے بھی کر رہے ہیں. اور مظاہرے بھی بیچارے پانی میں، ان کو یہ بھی سمجھ میں نہیں آ رہا کہ مظاہرہ کریں. یہ جو ہمارے گھر بہہ گئے ہیں، ہمارے بچے بہہ گئے ہیں، ہمارے مال مویشی بہہ گئے ہیں، ہمارے پیٹ خالی ہیں، ہم بھوک سے ستائے ہوئے ہیں، وہ لوگ کیا کریں؟ ڈر یہ کہ کچھ کھائیں گے تو نہ جانے اس سے کیا بیماریاں لگیں. بالکل جی، پورا سندھ اس وقت تباہی کا شکار ہوا ہوا ہے اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ کس طریقے سے سیلاب نے تباہی وہاں پر مچائی ہے. تو جو اندرون سندھ سے سینکڑوں کی تعداد میں جو لوگ ہیں، جو فیملیز ہیں، انہوں نے کراچی میں آ کے پناہ لی ہے اور ان میں سے 600 متاثرین ایسے ہیں جن کو سچل گوٹ کے 3 سرکاری اسکولوں میں ان کو وہاں پہ ریلیف کیمپ کو دیے ہوئے ہیں، وہاں پہ ان کو پناہ دی ہوئی ہے. تو وہاں پہ انتظامات کیسے کیے گئے ہیں، نذیر شاہ ہمارے نمائندے ہمیں بتا رہے ہیں. دیکھیں میں کراچی کے علاقے سچل گوٹ میں موجود ہوں، جہاں پر سیلاب متاثرین کی بڑی تعداد یہاں پر 3 سرکاری اسکولوں میں آ کر مقیم ہوئی ہے. یہ وہ لوگ ہیں جو کمبا شہزاد گوٹ، نوشہر و فیروز اور سندھ کے دیگر علاقوں سے آئے، جن کا یہ کہنا ہے کہ سیلاب میں نہ صرف ان کے گھر کاروبار بہہ گئے بلکہ ان کا کچھ بھی باقی نہیں رہا. یہاں پر امدادی کیمپ لگا ہوا جو DHO کی جانب سے لگایا گیا ہے. ہم یہاں پر جو لوگ ہیں ان سے بات کرنے کی کوشش کریں گے. آپ یہ بتائیں آپ کہاں سے آئے ہیں؟ نوشہر و فیروز سے. ہم تو لوگ بتا نہیں ہیں، ابھی تو کبھی آگے آئے ہیں، پیچھے آئے ہیں. وہاں آپ کے گھر کا کیا حال ہوا ہے؟ سارا ڈوب گیا ہے. کاروبار کچھ بھی نہیں ہے. ادھر 12-13 فٹ پانی ہے، کچھ بھی نہیں بچا. ہمارے 5-6 گاؤں سے فیصلے مٹ چکے ہیں. کچھ لوگ بھی گم ہیں، کچھ ابھی تو راستے میں آتے ہوئے ایک عورت فوت ہو گئی، ابھی اس کا جنازہ ہوا ہے. لوٹ تیار کوئی چیز نہیں بچا ہمارے غریبوں کا. بھائی صاحب یہ کپڑے لے کے آئے، بس بچے لے کے آئے، اللہ کا سہارا. گنڈیاروں کا علاقہ ہے یہ، ڈسٹرکٹ نوشہر و فیروز کا. تو اندر کی سائڈ پہ اتنا سیلاب آیا، اتنی بارشیں ہوئی ہیں کہ پورے کے پورے گاؤں میں جیسے 500 گھر تھے تو 500 کے 500 مکانات ٹوٹ گئے. 4-5 کھڑے ہوئے ہیں جو سیمنٹ سے بنے ہوئے تھے. ہمارا جو مال وغیرہ یا گھر کا سامان، پیتی، چارپائی، جو بھی سامان پر آئے وہ ادھر ہم چھوڑ کے ادھر آئے، اس کا خدا حافظ. جانور ادھر پر ہے. ان کا یہ کہنا ہے کہ جو وہاں پر منتخب نمائندے تھے ان کی جانب سے ان کو ٹکا سا جواب دیا گیا کہ ہم آپ کی کوئی مدد نہیں کر سکتے، آپ اپنی مدد آپ کرو. دوسری جانب بھی ہم آپ کو دکھائیں تو جتنی کلاسیں وہ یہاں پر اس وقت متاثرین سے بھری ہوئی ہیں اور ان کو یہاں پر نہ صرف طبی امداد فراہم کی جا رہی ہے بلکہ راشن بھی دیا جا رہا ہے، کھانا دیا جا رہا ہے. یہاں ان 3 اسکولوں میں جو تعداد ہے ہر گھنٹے کے بعد بڑھتی جا رہی ہے. ہماری بھی یہی اپیل ہے کہ مخیر حضرات زیادہ سے زیادہ آگے آئیں. یہ ہماری اور آپ کا بھی یہ کام ہے، فرض ہے کہ ہم اپنے وہ بہن بھائی جو اس سیلاب سے متاثر ہوئے ہیں، چاہے سندھ ہو چاہے بلوچستان ہو، اگر کوئی ہمارے شہر آتا ہے تو ہم اس کی مدد کریں اور اس کو نہ صرف رہائش بلکہ کھانا بھی فراہم کریں. جی
کیا زبردست میسج ہے اور سب کو سننا چاہیے بھائی, کیونکہ آپ لوگ اپنے گھروں سے نکل کے کسی کی مدد نہیں کریں گے تو پھر کون کرے گا. اور ظاہر ہے کہ جو آپ کے گھر میں آیا ہے, یعنی کہ کراچی شہر میں اگر کوئی آ رہا ہے تو وہ آپ کا مہمان ہے, اور اس کی مہمان نوازی میں کوئی کسر نہیں رہنی چاہیے. اور ایک ایسے ٹائم میں مہمان آیا ہے جب وہ خود بے سر و سامانی کی حالت میں ہوں, اپنے گھر بار بارش کے پانی میں چھوڑ کر آئے ہیں, تو یہاں پر ہم تمام تر لوگوں کا فرض بنتا ہے کہ ہم ان کی ہیلپ کریں. اور ساتھ میں ایک بار پھر سے ہم ریپیٹ کرتے ہیں کہ کھانے پینے کی اشیاء ان کو پہنچانے کی ضرورت ہے, ان کو ادویات پہنچانے کی ضرورت ہے, ان کو ٹینٹ پہنچانے کی ضرورت ہے. پانی بھیجیے, خشک دودھ کے پیکٹس بھیجیے, ان کو بسکٹس بھیجیے, ایسی وہ تمام چیزیں بھیجیں جو کہ پیکڈ ہوں, کیونکہ یہاں سے اگر ہم سچی کچھ کھانا بنا کے بھی بھیجتے ہیں تو پتہ نہیں کب تک ان تک پہنچے گا, اس میں تو خراب ہو جائے گا. اچھا ہاں, کھانا بنانے کا آپ نے تذکرہ کیا. کل میں نے آپ کو کیا کہا تھا کہ ایک سیلاب ہے, اس کے پھر سیکنڈری ایفیکٹس بھی ہیں. پرائمری ایفیکٹس یہ ہیں, سیکنڈری ایفیکٹس یہ ہیں کہ جب مارکیٹ میں آپ جا رہے ہوں گے, میرا جانے کا اتفاق ہوا, اور ظاہر ہے کہ آپ گھر کی سودا سلف کے لیے جاتے ہیں, تو وہاں پر جا کے اندازہ ہوا کہ پیاز کی قیمتیں جو ہیں وہ 150 سے 200 کے درمیان ہیں. آپ کو بڑی حیرانی ہوئی. وہ سبزیاں جن کو آپ نارملی اتنا سیریس نہیں لیتے, جیسے ٹینڈے ہو گئے یا لوکی ہو گئی یا اس طریقے سے باقی, ان کی قیمتیں 80 روپے پاؤ, 60 روپے, 70 روپے پاؤ آپ کو وہ چیزیں دستیاب ہیں. وجہ اس کی کیا؟ کیونکہ جی سیلاب آیا, اس کے اندر فصل خراب ہو گئی ہے. آلو کی قیمتیں دیکھ لیں, ساری چیزوں کی قیمتیں. اچھا لوگ کیا کرتے تھے, وہ کہتے تھے کہ جی دالیں بھی مہنگی ہو گئی ہیں, گوشت تو مہنگا ہے ہی, تو اب کیا کریں, آلٹرنیٹ کے طور پر سبزی سے ہی اب گزارا چلا دیتے ہیں. اب سبزی کا یہ حال ہو گیا ہے تو لوگ کیا کریں گے, کس طریقے سے مینیج؟ بالکل جی, ہمارے نمائندہ سیرش کوکر ہمارے ساتھ موجود ہے, سر ہم ان سے جان لیتے کہ معاف کیجیے گا عشرت خان ہمارے ساتھ موجود ہیں. ہم عشرت سے جان لیتے کہ اس وقت کراچی میں مارکیٹس کی سچویشن کیا ہے. عشرت, کیا سچویشن آپ دیکھ رہی ہیں؟ جیسے بھی ستی بھی بات کر رہا تھا, کل ہم نے بھی دیکھا بہت سارے لوگ شکایت کر رہے ہیں کہ اب جو سبزیاں ہیں وہ بھی, مطلب جو عام سبزی ہے, جو سالن بنانے کے لیے جو سبزی ہے, وہ بھی عام انسان کی دسترس سے باہر ہو گئی ہے. جی ہاں بالکل. سب سے پہلی بات تو یہ کہ جو ویدر چل رہا ہے اس کی وجہ سے بارشیں بہت زیادہ ہو رہی ہیں. ملک میں سیلابی صورتحال ہے. جو کھڑی فصلیں ہیں ہمارے تمام صوبوں میں وہ خراب ہو چکی ہے. اب چونکہ فصلیں سبزیوں کی خراب ہو چکی ہے, مارکیٹوں میں, منڈیوں میں مال پہنچ نہیں رہا. پچھلے 2 سے 3 دنوں میں مارکیٹوں کا ہی راؤنڈ لگا رہی ہوں. مختلف ریٹ چل رہے ہیں. دکاندار الگ رونا روتے ہیں, خریدار الگ رونا روتے ہیں. دکاندار یہی کہتے ہیں کہ چونکہ منڈی میں سامان کم ہے اور بہت مہنگے داموں مل رہا ہے, تو اس وجہ سے ہم وہی سامان لاتے ہیں. پھر ظاہر چیز پروفٹ میں بیچی جاتی ہے, وہ یہاں پروفٹ میں ہی بیچیں گے. اگر میں ریٹ کے حساب سے بات کروں تو پیاز جو کل کا ریٹ تھا وہ 150 روپے کلو مل رہا تھا, جبکہ پرانے ریٹوں کے حوالے سے بات کروں تو 80, 70, 60 روپے کلو تھے. لیکن آج جو پیاز کا ریٹ مارکیٹ میں چل رہا ہے وہ 200 روپے کلو چل رہا ہے. آپ خود سوچیں کہ بیسک جو بنیاد ہے, جب ہم سالن بنا رہے ہوتے ہیں تو گھی میں اسے لال کرتے ہیں, اب وہ پیاز 200 روپے کلو ہم لیں گے. اسی طرح ٹماٹر کی بات آ جائے جو ہر سالن میں ڈالا جاتا ہے, ہر کھانے میں ڈالا جاتا ہے, کل اس کی قیمت تھی 160 روپے کلو اور آج اس کی مارکیٹ میں ریٹ ہے 200 روپے کلو. مطلب وہ بھی کھانا بند کر دیا جائے یا سالن میں ڈالا نہیں جائے. اسی طرح اگر لہسن کی بات کی جائے تو لہسن 380 روپے کلو ہے, ادرک ہے وہ 400 روپے کلو ہے. جو دوسری سبزیوں کی بات کریں جن میں لوکی ہے, عموماً لوگ پسند نہیں کرتے, بند گوبھی پسند نہیں کرتے, پھول گوبھی پسند نہیں کرتے, ان کی قیمت لگاتار 160 روپے 160 روپے 160 روپے. مطلب ان لوگوں نے ایک ڈن کر رکھا ہے کہ جی 160 روپے. جب بات کرو دکاندار سے تو وہ یہ کہتے ہیں کہ جی منڈی میں سامان جب ہم منڈی سے مہنگا لے کر آئیں گے تو آلریڈی ہم مارکیٹ میں مہنگا بیچیں گے. اسی طرح دوسری دھنیا پودینے کی جو گڈی ہوتی ہے, چھوٹی سی ہوتی ہے دھنیا پودینے کی گڈی, عموماً لوگ کہتے تھے جی 10-15 روپے کا ڈال دیں. اسی طرح مرچیں 10-15 روپے کی ڈال دیں. مرچیں اس وقت 280 روپے کلو ہے اور 10-15 روپے کا اب وہ دھنیا پودینہ نہیں ملے گا, بلکہ کل جو اس کا ریٹ مارکیٹ میں چل رہا تھا وہ 70 سے 80 روپے ایک گڈی کے حساب سے چل رہا تھا, اور جو آج اس وقت مارکیٹ میں اس کا ریٹ چل رہا ہے وہ 80 سے 100 روپے دھنیا پودینے کی ایک گڈی کا چل رہا ہے. یہاں کچھ لوگ, بہت کم لوگ میں نے اس وقت مارکیٹ میں دیکھا ہے, ہو سکتا ہے صبح کا وقت ہو تو لوگ مارکیٹ میں نہیں آئے ہیں, تو ان سے میری بات ہوئی ہے. ان کا یہی کہنا ہے کہ اس
इस वक्त सब्जियों के जो रेट है वो ऐसे लगता है कि हम गोश्त ले रहे हैं और गोश्त खा रहे हैं, इससे तो बेहतर है कि गोश्त लेके खा लें। लेकिन ख़वातीन से जो बात हुई है उनका यही कहना है कि गोश्त लेके तो चलो हम खा लें, लेकिन जो बुनियादी चीज़ है प्याज, लहसुन, अदरक, उनका क्या करें, क्योंकि सालन बनाने के लिए बेसिक वही चीज़ें यूज़ की जाती है। चाहे कोई सा भी सालन हो, जिनमें दाल होता है, जिनमें सब्जियां होती हैं, जिनमें गोश्त होता है, उसकी बुनियादी चीज़ ही यही है कि सालन की स्टार्टिंग प्याज, लहसुन, अदरक से होती है। जब वही चीज़ महंगी है तो फिर क्या करें। अच्छा, ये बात भी मैंने मालूम की ख़वातीन से कि ये बताएं कि अगर सब्जियां इसी तरह महंगी चलती रहेंगी तो ऑल्टरनेट में क्या करेंगे। ऑल्टरनेट में बात वही आ जाती है कि जी दालों का इस्तेमाल कर लें, तो दालें भी 200 रुपए से ज़्यादा मिल रही है। मूंग की दाल देखें, मसूर की दाल देखें, माश की दाल देखें, उन सब की प्राइस ऐसी है। इस वक्त मार्केट में सब्जियों के जो रेट है वो इतने हाई है कि लोग यही कहते हैं कि जी गोश्त खा लें। जी सही, बहुत शुक्रिया जी। हमारे नुमाइंदा इशरत खान हमारे साथ मौजूद थी और उन्होंने बड़े मुफस्सल तरीके से आपको बताया कि इस वक्त सिचुएशन क्या है मार्केट्स में। सब्जी फरोश सब्जी महंगी क्यों बेच रहे हैं, वो कह रहे हैं जी पीछे से महंगी लेकर आ रहे हैं। ऐसा कैसे हो सकता है कि सब सब्जियों की कीमतें फिक्स हों? जी बिल्कुल, ये बात आपने बिल्कुल सही की। छोटी सी ब्रेक ले लीजिए, ब्रेक के बाद मिलते हैं। बलूचिस्तान में तबाही मच चुकी है और बलूचिस्तान वो सूबा है जहां पर सबसे पहले इस तबाही का आगाज़ हुआ था। यानी कि बकरीद से कबल हम तज़किरा भी कर रहे थे कि बारिश है, सैलाब आ रहा है और सैलाब के बाद की जो सूरत हाल है और जो मुसलसल बारिश के बाद तबाहकारियाँ हैं वो अब तक उनका हम देख रहे हैं कि असर देखा जा रहा है। और अभी भी बरसात हो रही है तो उसकी वजह से जैसे भी मामलात वहाँ पर ख़राब होते जा रहे हैं। ज़मीन बोस हो चुके हैं, मकानात, फसलें बर्बाद हो गई हैं, सड़कें बह गई हैं, राब्ता पुल टूट चुके हैं, बह गए हैं। सूबे का मुल्क भर से ज़मीनी राब्ता मुनक़ता है और आप सोचिए कि ये ज़मीनी राब्ता जब मुनक़ता होता है तो उसके बाद जो अगर इमदाद के लिए भी जिन लोगों को कोई ट्रक्स वगैरह भेजने होते हैं, किसी तरीके से जाना होता है तो उसके अंदर और मुश्किलात होती हैं। सोचें कि किसी तरीके से या तो ना कि फ़िज़ाई जो है ऑपरेशन वो किया जाए ताकि इन लोगों तक राशन का जो सामान है वो पहुँचाया जाए। अच्छा, किला अब्दुल्ला की अगर हम बात करें तो वहाँ पर बारिश के बाद अब 2 मज़ीद जो डैम्स हैं वो टूट चुके हैं और उसके बाद जो वो डैम्स टूटने की तादाद है 18 हो गई है। सिब्बी की अगर हम बात करें तो वहाँ के नशेबी इलाके ज़ेर आब हैं। कल्लात में बहुत बड़े पैमाने पर तबाही है। जो सेब है, कपास है, आड़ू, अंगूर, टमाटर, जिस जैसे भी हम बात भी कर रहे थे कि वो इतने महंगे हो गए, तो बताते चले कि प्याज समेत अरबों रुपए की जो दीगर फसलें हैं जो बलूचिस्तान में थीं वो तबाह हो चुकी हैं। सैकड़ों कच्चे मकानात तबाह हो गए हैं और झलमक्सी में भी लोग सैलाब में महसूर हैं। तो ऐसा लगता है कि सैलाब के पानी ने हर तरफ से लोगों को घेर लिया है और वही बात क्योंकि ज़मीनी राब्ता मुनक़ता हो गया है। तो अब ये समझ में नहीं आ रहा कि जी यहाँ तक जो हम लोग भी इमदाद भेज रहे हैं और जो लोग भेज चुके हैं अब उन लोगों को ये कंसर्न है कि हम लोग तो यहाँ पे भेज चुके हैं, उनको पहुँचेगा कैसे। अच्छा, एक चीज़ है ट्रस्ट डेफिसिट की। सवाल किया जाता है कि क्यों नहीं पहुँच रही ट्रस्ट डेफिसिट, किसको दें, किसके ज़रिए दें, क्योंकि सरकारी इमदाद भी जो जारी है तो उसकी भी खुर्द-बुर्द होने की अभी से इत्तलात आ रही हैं। सिंध में ऐसी बहुत सी खबरें आई हैं कि वो उसको खुर्द-बुर्द और स्मगल किया जा रहा है। दूसरी जानिब ये है कि आप ये देखिए कि तबाहकारियाँ यहाँ पर इस कदर है और ये जो हम फसलों की तबाहियों की बात कर रहे हैं ना, वो उसके असरात अभी आहिस्ता आहिस्ता आने शुरू होंगे महंगाई के तूफान की सूरत में, तो लोग उसके लिए भी तैयार हैं। दूसरी चीज़ ये है कि इस वक्त सबसे बड़ा मसला है कि जो लोग सैलाब में फंसे हुए हैं, जो लोग तबाह हो चुके हैं, उनकी किसी तरीके से रिहेबिलिटेशन की जाए, उनकी किसी तरह से मदद की जाए, उनके लिए साफ़ पानी की फराहमी को यकीनी बनाया जाए, उनको कोई किसी तरीके से कोई सर पर एक छत दी जाए कि ताकि वो अपने बीवी बच्चों के साथ, अपने माल मवेशी अगर बच गए हैं बहने से तो उनके साथ वहाँ पर किसी तरीके से बैठ सकें। बहुत सूरत हाल खौफनाक है। तो हम आपको एरियल व्यू दिखा रहे हैं, यहाँ से जब आप देख रहे हैं तो आपको कुछ दरख्त नज़र आ रहे हैं और आपको सिर्फ और सिर्फ पानी नज़र आ रहे हैं, लेकिन जो इन पानी के अंदर लोगों के कच्चे मकानात बह गए हैं वो आप लोग नहीं देख सकते। जब ये पानी गुजर के चला जाएगा तो तब आपको पता चलेगा कि लोगों का कितना जानी और माली नुकसान हुआ है। अगर हम ज़रा कोल्हू के हवाले से बात करें तो आपको पता है कि कोल्हू एक ऐसा इलाका है जहाँ की 80% जो आबादी है ना वो कच्चे मकानात पर मतलब उसमें रहती थी, ठीक है। और ये जो हालिया सैलाब आया है, बारिशें आई हैं, इसके दौरान सैकड़ों कच्चे मकानात जो हैं वो मुनहदम हो गए हैं, जिसकी वजह से बहुत सारे सैकड़ों की तादाद में जो अफराद हैं वो बेघर भी हो गए हैं। इसी हवाले से हमारे नुमाइंदे ताहिर मरी हमारे साथ मौजूद है, उनसे जानते हैं कि कोल्हू की इस वक्त ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है। जी ताहिर, बताइएगा कि क्या सूरत हाल आप देख रहे हैं यहाँ पर अभी?
دیکھیے جی، ودیعہ اور اشفاق، ایسا ہے کہ کوہلو میں حالیہ موسلادھار بارشوں کی وجہ سے مختلف علاقے شدید متاثر ہوئے ہیں۔ کوہلو میں اس وقت جو یہاں پہ مونسون کی چوتھی سپیل ہے اس نے مختلف علاقوں میں تباہی مچا دی ہے، جس کی وجہ سے ضلع کے اس وقت جو مختلف علاقے ہیں وہاں پر درجنوں مکانات منہدم ہو چکے ہیں، جس کی وجہ سے اس وقت جو ہے وہ ہزاروں افراد بے گھر ہوئے ہیں، اور کئی علاقوں میں جو ہے وہ اب تک جو ضلعی انتظامیہ ہے ان کی جانب سے کچھ سرگرمیاں جو ہے وہ کی گئی ہیں، لیکن اکثر و بیشتر جو علاقے ہیں وہاں پر اب بھی اور اس وقت بھی جو متاثرین ہیں وہ اس وقت کھلے آسمان تلے بیٹھے ہوئے ہیں۔ ادھر کوئی نہیں آیا، نہ ہمیں راشن ملا ہے، نہ ٹینٹ ملا ہے، کوئی چیز نہیں ہے ہمیں ابھی تک تو کچھ نہیں ملا ہے، اور ہم اس وقت بھی بہت مشکل میں ہیں اور ہم بے گھر ہو گئے ہیں۔ اس وقت کوہلو سے بھی قومی شاہراہ بھی گزشتہ 13 روز سے بند ہے اور تحال بحال نہیں ہو سکا ہے، اور کوہلو کے جو مختلف نواحی علاقوں سے زمینی رابطے ہیں وہ بھی جو ہے وہ بحال نہیں ہو سکے ہیں، جس کی وجہ سے یہاں پہ لوگ جو ہے وہ محصور ہو کے رہ گئے ہیں، اور یہاں پہ جو لوگ ہیں متاثرین ہیں ان کو کافی زیادہ مشکلات کا سامنا ہے، اور وہ ابھی تک جو حکومتی امداد ہے اس کا منتظر ہیں۔ جی تو اب دیکھیے کہ کس طرح سے تباہ کاریاں جاری ہیں۔ اب خیبر پختونخوا کا اگر ہم نام لیں تو وہاں پر بھی سلسلہ کچھ مختلف نہیں ہے، وہاں پر بھی تقریباً 80 افراد اپنی زندگی کی بازی ہار چکے ہیں۔ 79 افراد کا ایک نمبر آیا ہے، لیکن ظاہر ہے کہ سرکاری اعداد و شمار ہیں، دعا تو یہی ہوتی ہے کہ کم سے کم جانی نقصان ہو، اللہ تعالیٰ رحم فرمائے اپنا، لیکن سرکاری اعداد و شمار آپ کو پتہ ہے کہ اس کے اندر کچھ چیزیں آگے پیچھے ہو جاتی ہیں۔ 6000 سے زائد گھروں کو وہاں پر بتایا گیا اب تک، جو ایسٹیمیٹ ایک تخمینہ لگایا گیا کہ اب تک نقصان پہنچا ہے، اور باقی نقصانات کے حوالے سے ایک رپورٹ بھی ہے۔ بالکل جی، عدنان طارق اس حوالے سے رپورٹ دیکھتے ہیں کہ وہاں پر ابھی تک کتنی تباہی مچی ہے۔ خیبر پختونخوا میں سیلاب کی تباہ کاریاں جاری۔ صوبائی حکومت نے 15 جون سے 24 اگست تک سیلاب سے نقصانات کی رپورٹ جاری کر دی۔ اب تک بارشوں اور سیلاب سے 79 افراد جاں بحق، 142 افراد زخمی ہوئے، جبکہ مجموعی طور پر 6277 گھروں کو جزوی نقصان پہنچا۔ سب سے زیادہ گھر ڈی خان میں متاثر ہوئے۔ گزشتہ روز کی موسلادھار بارش اور سیلابی ریلے نے ڈی خان، سوات، ٹانک اور چترال کے کئی علاقوں میں تباہی مچائی۔ بارش کا پانی کئی عمارتوں میں داخل ہوا، کئی گاڑیاں سیلابی ریلے میں بہہ گئیں۔ صوبائی حکومت نے سیلاب سے متاثرہ اضلاع ڈی خان اور چترال کو آفت زدہ قرار دینے کا فیصلہ کیا، جبکہ ٹانک میں ایمرجنسی نافذ کر دی گئی۔ دوسری جانب شدید بارش کے باعث ڈی خان، ٹانک، دیر اور چترال میں تعلیمی ادارے بند کر دیے گئے، جبکہ محکمہ موسمیات نے خیبر پختونخوا میں مزید 2 روز تک وقفے سے بارش کی پیشن گوئی کر دی۔ کیمرہ مین حیات خان کے ساتھ عدنان طارق، ایئر وے نیوز، پشاور۔ سوات کی صورتحال کے حوالے سے بات کر لیتے ہیں۔ مشکل گزار وہاں پہ راستے، اور جب وہاں پر سیلاب آیا تو بہت بے رحم سیلاب آیا، جس میں ہم نے دیکھا کہ بہت سارے سیاح جو وہاں پر موجود تھے وہ پھنس کے، کس طریقے سے ہم نے دیکھا کہ گاڑیاں اور مشکل گزار راستوں میں جو سیلاب سے بھری ہوئی تھیں، امڑی ہوئی تھیں، وہ کس طریقے سے وہ آگے جاتی ہے۔ جو مناظر ہمارے سامنے آئے، کچھ جو فوٹیجز ہمارے سامنے آئیں وہ بڑی دل دہلا دینے والی تھیں، اور پھر وہاں پر بات کی جا رہی تھی کہ چلیے اب صورتحال تھوڑی بہت کنٹرول میں ہے، تو ہاں جو بحالی کا کام ہے، جو امدادی سرگرمیوں کا کام ہے، اس حوالے سے کچھ کیا جا سکے۔ ایک اور چکر بھی ہے نا، آپ یہ دیکھیے کہ ویسے جب ہم جو زمینی جو میدانی علاقے ان میں سیلاب کی صورتحال یہ ہوتی ہے کہ ایک تو پھیلا ہوا ہوتا ہے، دوسرا یہ کہ سست روی سے اس نے تباہی مچانی ہوتی ہے، گھروں کو مسمار کرنا ہوتا ہے، گرانا ہوتا ہے، لیکن آپ دیکھ سکتے ہیں پہاڑی علاقوں میں مسئلہ یہ ہے کہ وہاں پر ایک تو آپ دیکھیں گے کہ لینڈ سلائڈنگ اس کی بدولت ہوتی ہے، پھر وہ جو پانی کا ایک پریشر آتا ہے، جس پریشر سے جو چیزیں آتی ہیں تو وہ پھر ایک دم آپ کو سنبھلنے کا موقع بھی نہیں ملتا۔ تو وہاں پر کیا صورتحال ہے، شہزاد عالم ہمیں بتا رہے ہیں۔ جی بالکل، 3 روز قبل منگورہ شہر اور نوائی علاقوں میں آنے والے سیلابی ریلوں کے بعد اس وقت منگورہ شہر اور جو نوائی علاقے ملا بابا، لنڈیکس، مکان باغ، حاجی بابا، شریف آباد اور ان علاقوں میں بحالی کا کام جاری، اور جو ریسکیو اہلکار ہے، جو WSSC کے اہلکار ہے، وہ بحالی کے کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہے۔ تقریباً 600 اہلکار ریسکیو کے اور 300 اہلکار WSSC کے وہ اس وقت مختلف علاقوں میں بحالی کے کاموں میں موجود ہے۔ بحالی کا کام نہایت ہی سست رفتار ہونے کی وجہ سے تقریباً 3 روز گزر گئے، لیکن منگورہ شہر جو ہے وہ کچرے کا منظر پیش کر رہے ہیں، اور کچرے کے ڈھیر پر یہاں کے عوام کی مشکلات بڑھ گئی۔ گزشتہ روز کا علام میں سیلاب آنے کے بعد وہاں پر جو مین روڈ ہے پشمال کے مقام پر یا پل تھا وہ بہہ گئے ہیں، جس کے باعث جو سینکڑوں کی تعداد میں وہاں پر سیاح ہے وہ پھنس ہوئے ہیں، جس کے لیے کالام ہوٹل ایسوسی ایشن کے صدر کی جانب سے اعلان کیا گیا کہ جو سیاح یہاں پر پھنسے ہوئے تو ان کو مفت رہائش فراہم کی جائے گی۔ اس وقت ہمارے ساتھ مقامی لوگ ہیں، ان سے بات کریں گے کہ وہ کیا کہتے ہیں۔ ایسا حالات ہے، اب خود بھی دیکھو کتنا تباہی ہو گیا، ہمارا دکان ساری خراب ہو گیا،
तबाही की बहुत काफ़ी तबाही हुई है और तबाही के बाद सैलाब जब आया तो इसके बाद इंतज़ामिया आया और यहाँ पर हमारे रास्तों को साफ़ किया। काफ़ी हद तक उसने लोगों को रिलीफ भी दी, रेस्क्यू वाले भी आई थी। जी बिल्कुल, मुकामी लोगों के मुश्किलात बदस्तूर बरकरार है। जो मुतासरीन है उनको न अभी तक राशन फराहम किया गया है, न उनकी कोई दादरसी की जा रही है, जिसकी वजह से जो मुतासरीन सैलाब है उनके मुश्किलात बढ़ते जा रहे हैं और उनको शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। सवात की सूरत हाल हमारे सामने है। डेरा इस्माइल खान की अगर हम बात करें तो वहाँ पर भी इस वक्त ऊंचे दर्जे का सैलाब है और ऐसी एक वीडियो हमें मौसूल हुई, जैसे हमने देखा कि ये जो तमाम तर इलाके हैं जो गांव देहात के इलाके होते हैं, यहाँ पर लोगों का जो लाइफ स्टॉक होता है, इनकी ज़िंदगी भर की जमा पूंजी होती है, लोगों के जो मवेशी होते हैं, ये इनकी इन्वेस्टमेंट होती है और इनके लिए बहुत सारी जगहों पे तो ये इनके घर के बिल्कुल फर्ज जैसे होते हैं। जब ये सैलाब आया तो हमने देखा कि कैसे एक शख्स जो पानी का बहाव है वहाँ से अपनी 2 बकरियों को लेके यहाँ से गुजर रहा था कि किसी तरीके से वो सही सरफेस पे पहुँच सके जहाँ पर बाकी लोग मौजूद हैं, लेकिन सत्ती देखती कि दोनों बकरियाँ किस तरीके से जो रेला तेज आया, दोनों बकरियाँ बहती चली गई। हम अक्सर बात करते हैं कि जिस तरह से मैदानी इलाकों की मैं बात कर रहा था कि ये उसको अंदाजा ही नहीं था। आपको असल में मसला यहाँ पर ये होता है कि आपको अंदाजा ही नहीं होता कि कब पानी का बहाव तेज हो जाता है। यहाँ से देख के भी हमें लग रहा है कि वो इजीली वहां पर पहुंच जाएगा, इट्स मैनेजेबल, नेग्लिजिबल, लेकिन वहां पर वो पहुंचा तो वहां पर उसके लिए अपना तवाज़ुन रखना, फिर जिस प्रेशर से, पानी की प्रेशर से आप देखें, एक तो बकरियों का अपना वजन, फिर पानी का प्रेशर से वो और वजन बढ़ गया तो उसके लिए संभालना मुश्किल हुआ, फिर उसने अपनी जान बचाई। फिर उसके बाद आगे देखें कि वो बकरियां दे आर नॉट ग्रेट स्विमर्स, मतलब पानी में जाना इतना पसंद नहीं करती, ना ही वो जानवर जो कि नॉर्मली जिनकी लाइवलीहुड इस पे डिपेंड करती है कि वो पानी में जाएं, तो उनके लिए अब वो बेचारी अपने तौर पर अपने जो पाँव मार मार के किसी तरीके से अपने खुरों के जरिए किसी तरीके से कोशिश कर रही हैं कि वो तैर सकें। आगे भी दिखाइएगा जी, अगर फुटेज आप आगे कर सके थोड़ा सा दिखाइएगा कि किस तरीके से वो बकरियां एक इधर को निकल गई, एक उधर को निकल गई। अब पता नहीं लोग उतरेंगे, किसी ने उसकी मदद करने की, सैलाब की पानी में लपेट में आ गई कि फिर उसके फिर एक और वहाँ पे जो मकीन था वो वहाँ गया उस शख्स को बचाने के लिए। और फिर देखें वो बकरियां, एक बकरी ये आप देखें डूबने के करीब और दूसरी जो है वो साइड पे आ गए। अल्लाह पाक रहम करे। ये लोग बड़ी कसमापुरसी की हालत में, जैसे शो के आगाज में हम आपको बता रहे हैं कि क्या कुछ चीज़ें आप उनको भेज सकते हैं, कोशिश करें कुछ चीज़ें आप मत इन तक पहुंचाएं, क्योंकि ये जब आप इनको पहुंचाते हैं तो भाई वहाँ पे चीज़ें ख़राब हो सकती हैं। ट्रस्ट डेफिसिट ऑफ कोर्स यहाँ पर है, तो दुरुस्त लोगों तक पहुँचाएं, ऐसे लोगों जिनको आप जानते हैं क्या क्या चीज़ें पहुँचानी, जैसे हमने पहले शो के आगाज़ में बात की थी, आगे भी जाके बात करेंगे, आपको ज़्यादा अच्छे तरीके से गाइड करने की कोशिश करेंगे। लेकिन अभी एक छोटी सी ब्रेक के बाद मिलते हैं। जी जनाब, तो वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। तुझे आज हम साड़ी तू लंग जा साड़ी खैर है मैं एक्चुअली हम नहीं आई कैन इमेजिन। हां वी वर हम डिस्कस करेंगे आप लोग के साथ क्या चीजें आपके साथ शेयर करें। और दूसरी एक चीज ये है कि आप देख लें कि मसाइल किस कदर बढ़ते जा रहे हैं, कितने इश्यूज हैं लोगों की जिंदगियों में। आप ये देखें कि लोग पहले ही परेशान थे, जो लोग सैलाब से मुतासर नहीं थे वो पहले परेशान थे कि महंगाई का जो तूफान है 42% महंगाई किस तरीके से रिपोर्ट की गई थी और अब वो 42% महंगाई 60% पे जाएगी बिकॉज ऑफ दिस फ्लड। और जो नेग्लिजेंस है, हमारी मिसमैनेजमेंट है, हमारा फोकस कहीं और है तमाम सियासी जमातों का। इस वक्त तो ये चाहिए कि जो मुखैर हजरात हैं वो आगे आएं, जो सियासी जमातों के लीडरान हैं वो अपील करें अपने वर्कर्स से जो उनकी बात सुनते हैं, जो बड़े बड़े लीडर्स हैं, इमरान खान साहब हैं, शहबाज शरीफ साहब, अपनी हुकूमत को बाहर निकालें, अपने वर्कर्स को बाहर निकालें, अपने वज़रा को बाहर निकालें, उनको बोलें कि जाके जी आवाम की खिदमत करें। सूबाई हुकूमतें अपना इस सिलसिले में किरदार अदा करें, अदरवाइज ये जो डिजास्टर है ना इसने सब कुछ मलिया मेट कर देना है, ये मैनेज नहीं होगा। और आप बात कर रही हैं मदिया एनसीओसी की, मुझे इतना बता देना कि ये एनडीएमए का इदारा है कि नहीं है, क्या है उसका नाम, नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी, वो प्रोविंशियल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी, इसका नाम तो प्रिवेंशन कर देते ताकि कुछ कोशिशें तो करते, बाद में तंबू लगाने का काम था वो भी अभी नहीं हो रहा। बिल्कुल आप सही बात कह रहे हैं। यहाँ पर हमारे जितने हुक्मरान देख रहे हैं, खुदारा मतलब आप खैबर पख्तूनख्वा में देखें, आप मतलब इतने बड़े बड़े जब आप हम लोग जलसे कर रहे होते हैं तो हम वापस से लोगों से सदा कर सकते हैं कि खुदा के लिए आगे बढ़ के लोगों की हेल्प करें, तो क्यों नहीं लोग आपकी हेल्प करेंगे। लोग मोहब्बत करते हैं आपसे, जो हमारे बड़े बड़े लीडर हैं, मैं इमरान खान साहब की बात कर रही हूँ, लोग आपसे मोहब्बत करते हैं, लोग आपसे इश्क करते हैं। आप एक लोगों को कॉल देंगे कि निकलें, ये जो आपके टाइगर्स इनसे कहें कि निकलो और वॉलंटियरली काम करो सलाम जदगान तक खाना पहुंचाने के, लोग कैसे नहीं निकलेंगे। इस वक्त वक्त की जरूरत है। हाँ, टाइगर इमरान टाइगर्स, ये तो वो वक्त है,
इंशाल्लाह सैलाब से निकल जाएंगे तो उसके बाद फिर अल्लाह करे जैसे वो चाहते हैं कि जल्द इलेक्शन भी हो जाए, लेकिन अभी जान का बचाना लाजिम व मलजूम है। तो खुदारा जो लीडरान हैं वो अपने सपोर्टर्स से मैं कहती हूँ हाथ जोड़ के अपील करें कि इस वक्त सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट इज़ नॉट कुर्सी, नॉट अहम मुकम, सबसे है कि लोगों को आपने जान बचानी है। और जब इमदाद के हवाले से हम आपसे बात भी कर रहे हैं और उसमें भी आपको बता रहे हैं कि क्या क्या चीज़ें आप भेज सकते हैं। बहुत सारी जगहों पर जब हम देख रहे हैं कि कुक्ड फूड भिजवाने की कोशिश की जा रही है, बहुत सारी जगहों पर तो ज़मीनी राब्ता ही मुनक़ता हो चुका हुआ है, वो खाना खराब हो रहा है जब मुतासिर तक पहुँच गए। एक जगह से दूसरी जगह आप मतलब टेक अवे करते हैं तो उसके अंदर भी आपको ख्याल रखना पड़ता है गर्म खाना पैक करते से इसमें ये चीज ना करें, क्योंकि बल्क में खाना जाता है, पहुंचे ना पहुंचे खराब होने का, आपकी मेहनत भी जाया और आगे भी अगर वो खा लें आउट ऑफ डेस्परेशन मजबूरी के आलम में तो उनकी हालत खराब। तो इसलिए तीन चीजें, एक तो टेंट, दूसरी चीज ये कि जो आपने इनको भेजनी है वो है पैक्ड फूड्स जिसमें पानी, आप जो है हम पाउडर मिल्क में दूध पाउडर फॉर्म में मिल्क आ जाता है, जिसमें चने आ जाते हैं जो कि पैक्ड होते हैं, जिसमें बिस्किट्स आ जाते हैं क्योंकि पैक्ड फूड है और ये खराब नहीं होंगे। तो ज्यादा से ज्यादा तादाद में ये। और जो तीसरी चीज है वो है मेडिकल में हम उनको क्या क्या चीजें, इनको मेडिकल फैसिलिटीज में क्या क्या चीजें दे सकते हैं, सर दर्द की, पेट दर्द की, ऐसी पेन किलर्स, बुखार की गोलियां, ये जो है ये पहुंचाना बहुत ज्यादा जरूरी है। सो ये तीन चीजें प्लीज मेक श्योर अगर आप लोग भी अपने घर में कुछ चीजें तैयार करें तो इन चीजों को जरूर देखें। हाँ, घर में पुरानी बेडशीट वगैरह से कोई भी चीज हो प्लीज डू सेंड, कंबल वगैरह, पुराने कपड़े, जो भी चीजें आपके पास हो जो दे सकते हैं मदद के लिए दें। टॉप स्टोरीज शामिल कर दें। कोलेस्ट्रॉल लेवल बढ़ना कई बीमारियों का बाइस बन जाता है। इसमें खून गाढ़ा होकर दिल की शरियानें बंद कर देता है। फॉलिज का हमला भी हो सकता है। चिकनाई वाले खानों से बचें, वर्जिश करें, फल खाएं और सेहत को मुतवाजन रखें। इमदाद का सही हकदार तक पहुंचाना जरूरी है। पेशावर भिखारियों पर कड़ी नजर रखें, वो सफेद पोश लोगों का हक भी मार लेते हैं। मदद की फराहमी से पहले अच्छी तरह छान पटक जरूरी है। बात कर लेते हैं जी कमर तोड़ महंगाई। उसने आप ये देख लें कि जो एक तबका है, जो मिडिल क्लास का, जो लोअर मिडिल क्लास, अपर मिडिल क्लास, वो सारे के सारे इस वक्त सफ़र कर रहे हैं क्योंकि ये सारा चीज़ें जो हैं वो स्क्वीज़ होती जा रही हैं। अनफॉर्चुनेटली हुआ ये है कि जो दौलत की गैर मुनसिफाना तकसीम है उसकी वजह से ये हुआ कि गुज़िश्ता दौरे हुकूमत से लेकर अब तक एक तबका मुसलसल तरक्की करता गया और एक तबका मुसलसल नीचे जाता गया, और उसकी वजह से अब हो ये रहा है कि लोग बहुत परेशानी का शिकार हैं। और ऐसे सफ़ेद पोश लोग इस माशरे में अब भी मौजूद हैं जो कि निहायत ज़रूरतमंद होने के बावजूद अपने पेट पर पत्थर रख लेते हैं लेकिन किसी के आगे हाथ नहीं फैलाते। बिल्कुल, ये वो लोग हैं जो आपको सड़कों पे दिखाई नहीं देंगे। ये वो लोग हैं जो आके खुलकर नहीं बताएंगे कि इनको किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। अब आप खुद सोचें, जो अभी सैलाब ने जिस तरीके से पूरे पाकिस्तान को हिट किया है, चाहे वो पंजाब हो, बलूचिस्तान हो, सिंध हो, खैबर पख्तूनख्वा, गिलगिस्तान हो, ये लोग बाहर नहीं आएंगे और आपको बताएंगे कि किस मुफलिसी की हालत में ये लोग रह रहे हैं। बहुत सारे तो इनमें ऐसे लोग हैं, ऐसी फैमिलीज़ हैं जिन पर सदका और ज़कात भी हम नहीं दे सकते। तो किस तरीके से इन लोगों को ढूंढना है, कैसे इनकी मदद करनी है, ये आपके लिए और हमारे लिए एक बहुत बड़ा टास्क है। और इसी वाले से बात करेंगे, हमारे साथ मौजूद हैं चेयरमैन सैलानी वेलफेयर ट्रस्ट मौला बशीर फारूकी साहब, उनको हम शामिल गुफ्तगू करेंगे। फारूकी साहब, बहुत शुक्रिया आपका, आपने बाखबर सवेरा को वक्त दिया। बशीर फारूकी साहब, ये एक ऐसा वक्त है कि पूरे मुल्क में सैलाब आया हुआ है और बहुत सारी ऐसे ख़ानदान भी हैं जो कि बाहर नहीं निकल रहे। वो कह रहे हैं कि भूखे मर जाएंगे लेकिन हाथ नहीं फैलाएंगे, क्योंकि जब वो हाथ फैलाते हैं तो इज्जत नफ्स जिस तरीके से हमने देखा कि हाथ फैलाने वाले की मजबूर की जाती है, स्पेसिफिकली जिस तरीके से सैलाब ज़दगान को चीज़ें भी बांटी जाती तो हमारे सामने किस तरीके से बिल्कुल फेंकी जाती हैं, किस तरीके से बशीर फारूकी साहब हम ऐसे लोगों तक पहुंच सकते हैं, हम क्या कर सकते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं कुछ बातें आपकी सुन रहा था और यकीनन वैसे भी बहुत सारी बातें कान में आ जाती हैं। आपने जो बातें कही उसमें एक बात ये भी थी कि बहुत सारे लोग जो है वो बेचारे अपने घर में बैठे हुए हैं और वो कुछ कर नहीं सकते, यानी सफ़ेद पोशी की वजह से, अपने भरम की वजह से। यहाँ मैं अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस पाक नाज़रीन को सुनाना चाहता हूँ ताकि लोग इस पर ज़रा ध्यान दें मसला हल करने के लिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात का ये खुलासा है। वैसे तो इस्लाम में अकरवा परवरी की या किसी भी कौम में अकरवा परवरी की कोई मतलब गुंजाइश नहीं होती आमतौर पर, मगर हमारे नबी ने हमें ये सिखाया कि जब तुम
صدقات و خیرات کرو. اب صدقات خیرات کی قسمیں دو ہیں. ایک صدقہ وہ ہوتا ہے کہ جو زکوٰۃ کی صورت میں ہوتا ہے یا فطر کی صورت میں ہوتا ہے, اور ایک صدقہ وہ ہوتا ہے جو بندہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرتا ہے بغیر کسی زکوٰۃ کے. جو بغیر کسی زکوٰۃ کے صدقہ خرچ کرتا ہے تو وہ صدقہ ہر ایک کو دیا جا سکتا ہے, یہاں تک کہ وہ صدقہ اپنے باپ کو بھی دیا جا سکتا ہے, کیونکہ وہ تو صدقہ جو ہے نا زکوٰۃ کو تو ہے نہیں. تو یہ طے شدہ ہے کہ ہمارے نبی نے یہ سکھایا کہ جب تم اللہ کی راہ میں خرچ کرو تو سب سے پہلے اپنے اطراف کو دیکھو, یعنی اپنے بھائیوں کو دیکھو, اپنی بہنوں کو دیکھو, اپنے بھتیجوں کو دیکھو, اپنے بھانجوں کو دیکھو, اپنی پھوپھیوں کو دیکھو, اپنی خالوں کو دیکھو. تو اگر کوئی مسلمان رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فارمولے عمل کرے, اور ہر شخص کیونکہ ہر خاندان میں کچھ نہ کچھ تو لوگ صاحب حیثیت ہیں نا, وہ اپنے خاندان کو اگر ڈھانپنا شروع کر دیں تو میں سمجھتا ہوں کہ سفید پوش آدمی کی سفید پوشی برقرار بھی رہتی ہے, اور اس طرح اسلام میں جو یہ افراتفری پھیلی ہوئی ہے مسلمانوں میں وہ ختم ہو سکتی ہے. تو ایک تو بات یہ شرعی بات کر رہا تھا. بقیہ یہ کہ آپ جانتے ہیں کہ اس سیلاب سے پہلے کرونا آیا تھا, اور اس نے 2 سال میں جو قیامت مچائی تھی, لوگوں کو گھر میں مقید کر دیا تھا. اس کی وجہ سے لوگ ویسے بہت ٹوٹ چکے تھے, اور اس کے بعد یہ جو سیلاب آیا ہے, یہ جو بارش کا سلسلہ ہوا, اس کے بارے میں لوگ کہتے ہیں, ہو سکتا ہے میں غلطی پہ ہوں, کہ یہ 500% زیادہ بارش ہوئی ہے, 500% زیادہ بارش ہوئی ہے, اور پاکستان ڈوب گیا ہے. اب ایسے حالات میں جیسے کہ ابھی میں آپ کی باتیں سن رہا تھا کہ آپ نے کہا کہ عمران خان سے محبت کرنے والوں کی تعداد بہت بڑی ہے, ان کو چاہیے کہ وہ آگے بڑھیں. وزیر اعظم سے بھی لوگ محبت کرتے ہوں گے, ان کی تعداد بھی اچھی خاصی ہوگی. تو لوگوں کو آگے بڑھنا ہوگا, ہر شخص کو اپنے طور پر کچھ نہ کچھ حصہ ملانا پڑے گا. آپ کے سامنے نمرود کی آگ موجود ہے. نمرود جب آگ لگائی تھی تو چڑیا بھی اپنا حصہ ملانے گئی تھی. الحمدللہ رب العالمین, اس چڑیا کو ہم آج تک یاد کرتے ہیں. کیوں یاد کرتے ہیں؟ کہ اس نے اپنے چوچ پہ قطرہ ڈالا تھا. ہم پاکستانی قوم من حیث القوم. اچھا مولانا صاحب, میں یہ عرض کر رہا تھا کہ آپ دیکھیں 2010 کی میں مثال اکثر دیتا ہوں, کیونکہ وہ ابھی ریسنٹ ہسٹری میں ہمارے سامنے ایک سیلاب آیا تھا, اور اس کی بھی تباہ کاریاں بہت زیادہ تھیں, لیکن اس وقت لوگ پھر بھی زیادہ نکلے تھے امداد کے لیے. یہ اس بار کیا وجہ ہے کہ وہ ہمیں ارجنسی نظر نہیں آ رہی, نہ لوگوں میں نظر آ رہی ہے, نہ حکومت میں نظر آ رہی ہے. پھر ایک کسی حکومت پر بھروسہ نہ ہونا, یا جو نمائندگان ہیں ان پر بھروسہ نہ ہونے کا عنصر بھی شامل ہے, کیونکہ خرد برد کی اطلاعات ہوتی ہیں تو لوگ جو امداد کرنا چاہتے ہیں ان کا دل بھی برا ہوتا ہے. اس تاثر کو کیسے زائل کیا جائے؟ اس میں تو کوئی کلام نہیں ہے کہ ہم نے سنا کہ امریکہ نے صرف $1 لاکھ دیے, چین نے 3 لاکھ دیے. جہاں خربوں کا نقصان ہو جائے وہاں آپ کو بہت کوئی چونی دے دے, چونی بھی نہ دے, ایک آنا دے دے, تو ایک تو آپ کی انسلٹ ہی انسلٹ ہے. اس میں تو 2 رائے نہیں ہو سکتی کہ ہمارا اعتماد ہم نے خود کھو دیا ہے. مگر یہ کہنا کہ تعاون نہیں ہو, مطلب پبلک جو ہے وہ باہر نہیں نکلی, نہیں, ایسا نہیں ہے. میں جناب الحمدللہ اللہ کی عطا سے میں باوضو ہوں. جمعے کا دن ہے, میں زبان سے کوئی ایسی جھوٹ بات نہیں کروں گا. لوگ ہمیں اتنی احتیاط دے رہے ہیں کہ ہماری گمان سے بڑھ کر دے رہے ہیں, اور ہم اللہ کی عطا سے تقریباً 1 ماہ 8 دن ہو گئے ہم اس کام میں لگے ہوئے لگ بھگ. اور اللہ کی عطا سے سیلانی ویسے ہی جو ہے روزانہ 2 لاکھ افراد کی خوراک کا انتظام تو کرتا ہی تھا, پورا سال کرتا ہے. جتنے لنگر خانے عمران خان نے بنائے, جتنی پناہ گاہیں بنائی, جتنی کوئی گاڑیاں نکالی, کوئی بھوکا نہیں سوئے گا, اس میں سارے اکثر ہمارے سیلانی کے ہاتھ میں ہیں. آج بھی ہاتھ میں, اس زمانے میں ہاتھ میں تھا. نئی حکومت آئی, اس نے قدغن لگانے کی کوشش بھی کی, مگر ان کو پتہ چل گیا کہ ہمارا فائدہ کچھ نہیں, ہم بھی بہت ساری جگہوں پہ جب احتیاط کرنا ہوتا ہے تو ہم خود ذاتی طور پر دیکھا تو ہم خود سیلانی پہ ٹرسٹ کرتے ہیں, کیونکہ ہمیں پتا ہوتا ہے کہ اگر ہمیں کسی بھوکے کا کھانا کھلانا ہے تو ہم آپ کے پاس جا سکتے ہیں اور وہاں پہ جا کے جو بھی اپنے احتیاطیں دے سکتے ہیں. اور ایک اور چیز بھی میں کہ جس طریقے سے ان کے مختلف سینٹرز پہ گزرتے ہوئے بھی آپ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ لوگوں کی عزت نفس مجروح کیے بغیر ان کے کھانے کا ارینجمنٹ اور ایک مستقل بنیاد پہ. تو کیا فاروقی صاحب یہ پاسبل ہے کہ جہاں جہاں ہمارے نمائندے, کیونکہ ہمارے نمائندے ایسی جگہوں پہ جا رہے ہیں جہاں پر انتظامیہ پہنچنے سے قاصر ہے, تو اگر ہمارے انتظامیہ جو ہے وہ آپ کے ساتھ جو ہمارے رپورٹرز ہیں وہ اگر آپ کے ساتھ کنیکٹ کر جائے اور وہ پھر آپ کو بتا سکے کہ یہاں پر لوگوں کی ضرورت ہے, تو کیا یہ اچھا ہو فاروقی صاحب کہ سیلانی ٹرسٹ چاہے وہ پاکستان کا کوئی بھی کونا ہو, وہاں پہ جا کے وہ لوگ جو کہ اس وقت بھوک کی حالت میں کھلے آسمان تلے بیٹھے ہیں ان کی مدد ہو سکے؟ میں تو زندگی بھر آپ کا شکر گزار رہوں گا, اس ایئر وائی کی ٹیم کا بھی. اگر آپ نے ہمارے ساتھ یہ کیا, دیکھیں گزشتہ روز ہمارے پاس بریگیڈ آف فیصل صاحب بھی تشریف لائے تھے. فوج سے ہم مدد لے رہے ہیں اس لیے کہ بہت سے ایسے مقامات ہیں جہاں ہیلی کاپٹر یا جو ہے کشتیاں جا سکتی ہیں, ہم نہیں جا سکتے. اچھا, ان کے پاس بڑے بڑے ٹرک بھی ہوتے ہیں.
تو الحمدللہ فوج نے ہمیں پوری یقین دہانی کروائی ہے. یہ بیلا کی طرف, اتھل کی طرف, ہر جگہ یہ ہمیں ماشاءاللہ وہاں تک پہنچائیں گے جہاں تک ہم نہیں پہنچ سکتے. تو جناب میں آپ کے مالکان کا, حاجی روف صاحب کا بھی, سلمان صاحب کا بھی شکر گزار ہوں گا اگر آپ مجھے یہ کر دیں گے, ہمیں کر دیں گے کہ ہم یہاں متاثرین ہیں, یہاں بھوک ہے, یہاں علاج کی ضرورت ہے, یہاں کچا. دیکھیں بچوں کے لیے جو ہے نا آپ کھانا نہیں دے سکتے. یہ جو لیکٹوجن کے چھوٹے شاشے ہوتے ہیں, اس طرح پاکستان میں شاشے بنتے ہیں, ہم ان شاشوں کو پہنچانے پر آج کام شروع کر رہے ہیں. اس طرح دودھ بچوں کا جو نا, ایک تو ٹھیک ہوتا ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ خشک دودھ, ایک ہوتا ہے پیک دودھ نا, جیسے تو یہ پیک دودھ بھی, اور اسی طرح کھجوریں. تو ہم نے آج کے بعد سے یہ بھی شروع کر دی, چنے سوری بات کی. تو یہ وہ چیزیں جو ہے جس کا تعلق جو ہے آدمی کو بڑی اچھی طرح سے جو ہے پیٹ پہ بھوک کو مٹا سکتا ہے. تو ہم وہ کام کر رہے ہیں. آپ نے یہ کہا تو بہت اچھی بات ہے. میں ہمارے نمبر آپ کو جو دے دی جائیں گے, اور جہاں بھی آپ کو پاکستان میں جس کونے میں, کیونکہ سیلانی کے میں سمجھتا ہوں 500 مقامات پر پاکستان آج کی تاریخ میں سیلانی کے نمائندے موجود ہیں. ہم ہر جگہ پر کھانا پکا سکتے ہیں, ہم ہر جگہ کھانا پکا سکتے ہیں, ہر جگہ سے اپنے نمائندوں کو آپ کے پاس بھیج سکتے ہیں. ایسا نہیں ہے چاروں صوبوں میں 500 مولانا صاحب یہ ایک چکر ہے. بلوچستان سب سے زیادہ متاثرہ ہے. اچھا بلوچستان میں پھر ہم بتا رہے ہیں کہ رابطہ پل وغیرہ بھی ٹوٹ گئے ہیں, تو وہاں پر بھی آپ کی ایکسیس ہے لوگوں تک؟ جی بالکل ہے صاحب, میں نے کہا نا پاک فوج ہمارا ساتھ دے رہی ہے, پاک فوج ہمارا ساتھ دے رہی ہے. اچھا دوسری بات ہے کہ ہمارے ویسے بھی جو ہے نا, ایک طرف جب ہم کراچی سے نہیں جا سکتے تو کوئٹہ سے آ سکتے, تو یہ کہ دوسرے کیونکہ ہمارے سینٹر آلریڈی موجود ہیں, اور میں نے کہا نا 500 مقامات کم و بیش پاکستان میں ایسے لوگ ہیں جہاں ہمارے نمائندے موجود ہیں. ہم جہاں سے راستہ ملتا ہے ہم اس کو راستے سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اچھا فاروق صاحب ایک اور چیز, جہاں سے راستہ, لیکن جو دوسرے جو لوگ ہیں, بہت سارے لوگ جو شکایت کریں کہ یہاں سے سامان تو جا رہا ہے, امدادی سامان, لیکن کچھ بدبخت لوگ ایسے راستے میں بیٹھے ہیں جو ان ٹرکس کو روک لیتے ہیں, وہاں سے سارا سامان جو ہے وہ اتار لیتے ہیں اور پھر وہ سامان آگے جا کے بیچ دیتے ہیں. تو مطلب آپ دیکھیں نا, مطلب آپ دیکھیے تمام تو جو چیزیں یہاں سے جاری ہوتی ہیں, سر ہمارے ساتھ ایسا کچھ نہیں ہے. دیکھو بیٹا ہمارے ساتھ ایسا کچھ نہیں ہے. نہیں معلوم ہے فاروق صاحب, میرا سوال یہ نہیں ہے. میرا سوال یہ ہے کہ پھر ایسے لوگوں کے لیے, کیونکہ دیکھیں آپ دینی رہنما بھی ہیں, تو ایسے لوگوں کے لیے کیا کچھ احکامات ہیں جو کہ لوگوں کا راستہ روکے, لوگوں کی امداد روکے, خود کھا جاتے ہیں, لوگوں تک پہنچنے نہیں دیتے؟ ہاں یہ تو آپ کو پتا ہے کہ اس مطلب یعنی کہ ہماری بدقسمتی سے بات جڑی ہوئی ہے, لیکن اسلام تو اس میں بہت سخت ہے. اسلام کہتا ہے کہ تم نے کسی کا 3 پیسہ, 1 روپیہ نہیں, 3 پیسہ بھی کھا لیا تو اس کو 700 نمازیں تمہیں قیامت دن دینی پڑیں گی. یہ تو قدرت کا عذاب ہے, اور دنیا کا عذاب یہ ہے ان بطش ربک لشدید, تیرے رب کی پکڑ بڑی سخت ہے. تو میرا لیے کہ میں مذہبی ہوں, مجھے آپ مذہبی کہیں, دیندار کہیں, لیکن ظاہر ہے میری بات کو کون سنتا ہے. لیکن اتنا ضرور ہے کہ اب تک ہمارے ساتھ ایسی کوئی ناگہانی آفت نہیں آئی ہے. ہم الحمدللہ جہاں گئے پہنچے بھی ہیں. ہاں ہمارے اگر ٹرک پھنس گئے ہیں تو ہم نے اللہ کی رحمت سے ٹرکوں سے مال دوسرے ٹرکوں میں منتقل کر کے مال پہنچایا, ہمارا مال خراب ہوا ہے. دیکھیں اصل یہ ہے کہ اس وقت اللہ کی رحمت سے ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم دیانت کے ساتھ کام کریں. آپ نے کہا نا کہ لوگ اعتماد کیوں نہیں کر رہے. دیکھیں اگر ہمارے اندر دیانت نکل جائے گی تو ہمارے اندر سے عزت نکل جائے گی, عزت نکل جائے گی تو ہم پر سے اعتماد اٹھ جائے گا. آج ہمارے پر اعتماد اٹھ چکا ہے, مگر جو کام 365 دن ادارے کر رہے ہیں, جیسے خدا کی فضل سے سیلانی 365 کام کر رہا, ہم ویسے بھی روزانہ 3 لاکھ افراد کی خدمت تو کرتے ہی ہیں. سیلانی روزانہ 3 لاکھ افراد کی خدمت کر رہا ہے, 2 لاکھ افراد کی خوراک کا کام کر رہا ہے. ہمارا تو یہ کام بہت آسان, ہمارے لیے کوئی مشکل کام نہیں ہے. تو بس جب ہمارے ساتھ فوج مل رہی ہے, وہاں کے ڈپٹی کمشنر وغیرہ جو ملے وہ بھی مل رہے ہیں, تو ہمارے لیے آسانی ہو رہی ہے. اچھا یہ مقامی انتظامیہ کا تعاون ہے مولانا صاحب, پاک فوج کی جانب سے تو ہمیشہ مشکل گھڑی میں تعاون کیا جاتا ہے, لیکن مقامی انتظامیہ کی جانب سے کیونکہ ظاہر ہے کہ کچھ حد تک ایک چین بنتی ہے کہ جس کی وجہ سے آپ کا بھی کام آسان ہوتا ہے. ہمارا ایک تو یہ تھا کہ رستے میں جس طرح سے مدیہ نے تذکرہ کیا کہ لوگ جو امداد نہیں پہنچتے دیتے. دوسرا ایک طریقہ کار آپ کو پتا ہے کہ ہم پاکستانیوں میں کافی پایا جاتا ہے کہ ایک ہی گھر کے کئی فرد جا کے ایک ہی جو ان کے حصے کی امداد ہوتی ہے وہ بار بار وصول کرتے ہیں. اس سے یہ ہوتا ہے کہ جو بندہ بیچارہ اپنا گھر بار تو لٹا چکا ہے لیکن سفید پوش ہے, اس کے اندر ہمت نہیں ہے کہ آ کے وہ امداد کے لیے ہاتھ پھیلائے, وہ بیٹھا رہ جاتا ہے اور ایک گھر میں 10 دفعہ امداد چلی جاتی ہے. اس کے لیے کوئی میکینزم بنایا جاتا ہے انتظامیہ کے ساتھ مل کے؟ مستحق لوگوں تک پہنچنے نہیں دیتے لوگ بھی. دیکھیں آپ نے 2 سوال کیے. ایک تو ضلعی انتظامیہ, جنہیں ہمارے پاس جو اس وقت اتھل اور بیلا وغیرہ میں وہاں کے ڈپٹی کمشنر نے ہمیں وہاں پر کچن دیا ہوا ہے. اچھا کچن کا گیس بھی وہ خود ہی بھروا رہے روزانہ, سمجھے, اور کھانا ہم پکا رہے ہیں. اچھا دیکھیں ہم نے کل بھی وہاں پر جو ہے نا 400 راشن کے آس پاس پیک بھی بانٹے, کیونکہ ظاہر ہے اب لوگ اپنے تھوڑا پانی جب نیچے اتر رہا ہے تو لوگ گھر کی طرف جا رہے ہیں.
ہمارے یہاں ایک سسٹم ہے, ہمارے یہاں کسی کو 2 راشن نہیں مل سکتے, اس لیے کہ ہمارا کارڈ سسٹم ہوتا ہے. ہم جب جاتے ہیں تو گھر ٹو گھر کے کارڈ بانٹتے ہیں. اب تو خیر گھر پہ تو لوگ ہے نہیں, لیکن ہاں ویسے تو ہمارا اصول ہی نہیں ہوتا کہ ہم روڈ پہ بانٹیں. ہم جاتے ہیں جتنے گھر ہیں, جیسے ایک گاؤں میں 500 گھر ہیں تو 500 گھروں میں کارڈ دے کر آئیں گے, کسی کو 2 ملیں گے نہیں. ایک گھر سے ایک بندہ آئے گا, چاہے 10 آ جائے گا تو اس کو ملے گا ایک. لیکن آج کل جو مشکل ہے وہ لوگوں سے گھروں سے باہر نکل آئے. پھر بھی ہم جو سارا 300% جو کام کر رہا ہوتا ہے, جیسے آپ دیکھیں ایک کام کر رہے ہیں نا, تو جو اتنا تجربہ آپ کو اتنا میرے مجھے نہیں ہے. اس طرح ہم صبح سے لے کر شام تک کام کر رہے ہوتے ہیں تو بہت سی چیزیں ہمیں پتہ بھی چلتی ہے. لیکن اس میں یہ کہوں گا کہ ایسے ہی کوئی پریشانی اب تک نہیں آئی ہے. ضلع انتظامیہ ہمارے ساتھ تعاون کر رہی ہے. انہوں نے ہمیں کچن بھی دیے ہیں, انہوں نے ہمیں مطلب یعنی کہ سہولتیں دی ہیں, کیونکہ ظاہر اگر ہم یہاں سے کراچی سے کھانا پکا کے جائیں گے تو کتنی دور پہ جا سکیں گے. اس لیے وہاں پکا کر گرم کھانا, تازہ کھانا, خراب لوگ دیکھیں لوگوں کا کروڑوں روپیہ اب تک ایک مہینے میں نہ جانے کتنے کروڑ کا کھانا پکا کر بانٹ چکے ہیں. تو جناب اگر ہم اس طرح کھانا پکا کر لے جائیں اور خراب ہو جائے تو صرف سندھ کے اندر ہم دیکھیں نا, حیدرآباد سے لے کر سکھر تک 50 کے آس پاس ہم نے علاقے پکڑ لیے, 50 کے آس پاس. اور ہم اب تک روزانہ 50,000 سے 55,000 افراد کا کھانا پکا کر وہاں پہنچانے کی کوشش میں لگے ہوئے, اور اللہ کا کرم ہے خراب نہیں ہو رہا. ظاہر ہے 22 سال کا ایک ایکسپیرینس ہے, اور 22 سال سے آپ عوامی خدمت میں جٹے ہوئے ہیں, تو ظاہر ہے کہ کافی چیزیں انسان وقت کے ساتھ ساتھ سنبھلتا بھی جاتا ہے. اور یہ آپ کا بڑا سا نظام ہے. ہم تو چاہیں گے حکومت کی جانب سے بھی ایسا کیا جائے کہ جو کارڈز ہیں, جو ڈور ٹو ڈور, جو اب تو خیر لوگ اپنے گھروں میں موجود نہیں, آپ جیسے فیملیز کو کارڈز دے رہے ہیں, حکومت کو بھی چاہیے کہ ایسے کارڈز لوگوں میں تقسیم کریں, بجائے کہ ایک لائن بنوائے جس میں آ کے لوگ آ کے کھڑے اور ان کی عزت نفس مجروح ہو. تو ایسا کام نہ کریں, کیونکہ لوگ آلریڈی بہت ستائے ہوئے ہیں, مارے ہوئے ہیں غم کے, ان کو سمجھ میں نہیں آ رہا کیا کریں. کوئی اپیل آپ کرنا چاہیں فاروقی صاحب, کیونکہ لوگ آپ کو اس وقت دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں 2-3 اپیلیں کروں گا. ایک تو یہ دیکھیں, یہ جو 90% فصلیں تباہ ہو گئی نا, ہمارے پاس پیاز ہو گئی 250 روپے کلو. یہ سن لیجیے, 90% فصلیں تباہ ہو گئی ہے نا. اس کا نقصان یہ ہے کہ ابھی تو خالی سیلاب زدگان متاثر ہوئے نا, اس کے بعد آپ اور میں متاثر ہونے والے ہیں. کیونکہ ظاہر ہے کہ جتنی تیزی کے ساتھ مہنگائی بڑھ چکی ہے, جیسا کہ آپ نے کہا 42% مہنگائی بڑھ گئی. اب جب فصلیں نہیں ہوں گی تو آپ کیا کریں گے؟ گندم کی شارٹیج ہو گئی, چاول کی شارٹیج ہو گئی, کپاس کی شارٹیج ہو گئی, اس کے ساتھ جو ہم سبزیاں کھاتے ہیں. تو اس لیے ایک تو کام میری اپیل ہے وزیر اعظم پاکستان سے بھی اور چاروں صوبوں کے نمائندوں سے بھی کہ کم از کم شادی کی دعوتیں جو ہے نا اس میں ایک ڈش کا آرڈر کر دیں, کہ یہ ایک بڑا نازک وقت ہے. دیکھیں اگر آپ تاریخ پڑھیں تو مصر پر تکلیف آئی تھی جب آج سے ہزاروں سال پہلے. اس وقت حضرت یوسف علیہ السلام کو عزیز مصر نے یہ حکم دیا تھا کہ تم یہ کام کرو. آپ نے 7 سال تک ایک وقت کھانا کھایا, ایک وقت میں پورے دن میں ایک وقت کھانا کھاتے تھے, اور 7 سال تک پوری قوم کو جو اس طرح کھانا کھلایا, اس طرح کھلایا کہ کوئی ایک بندہ نہیں مرا. تو جب مصیبت آتی ہے قوم پر پوری, تو جس طرح مصر میں مصیبت آئی تھی تو یوسف علیہ السلام نے کنٹرول کیا تھا, عزیز مصر نے ان کا ساتھ دیا تھا. تو پورا ملک جو ہے اس وقت قوم کا ساتھ دے, اور اپنی شادی کی تقاریب میں جو ہے ضرور جو ہے ایک ڈش کے علاوہ دوسری ڈش نہ ہو, اس کی پابندی ہو. اگر یہ ہو جاتا ہے تو ایک تو اسراف کم ہوگا, اور ظاہر مارکیٹ میں جب مال زیادہ بکتا ہے تو مہنگا ہو جاتا ہے. جیسے ہم ٹینٹ کی بات کریں, یہ ٹینٹ 6,000 روپے شروع ہوا تھا, آج 11,000 تک پہنچ چکا ہے. ہم پاکستانی کی سوچ بھی تو دیکھیں نا, جب ہم ٹینٹ لینے جاتے تھے وہ 6,000 کا تھا, اور 11,000 تک پہنچ کر ڈبل دام ہو گئے. تو جب چیز کی مانگ بڑھ جاتی ہے تو لوگ اس پہ بہت زیادہ دام بڑھا دیتے ہیں. تو ایک تو یہ کام کریں. دوسری بات اپیل کی بات کرتا ہوں, تو اگر میں چاہوں گا کہ ہر شخص, جیسے کہ ابھی آپ نے ابتدا میں کہا کہ آپ کے گھر میں پرانی چادریں ہیں, آپ کے پاس کمبل ہے, آپ اپنے گھر سے کچھ بسکٹ دے سکتے ہیں, کچھ چنے دے سکتے ہیں, کچھ ادویات دے سکتے ہیں, کچھ کھجوریں دے سکتے ہیں, کچھ خشک دودھ دے سکتے ہیں. میں چاہوں گا کہ پورے پاکستان میں سیلانی کی برانچیں موجود ہیں, جگہ جگہ موجود ہیں, لنگر کھانے, پناہ گاہیں, سیلانی کا اسٹاف موجود ہے, کئی ہزار کا اسٹاف ہمارا کام کر رہا ہے. آپ پورے پاکستان جہاں بھی ہو سکتا ہے چاروں صوبوں میں ہمارے پاس کچھ جمع کرائیں. انشاءاللہ آپ کی یہ عطیات جو ہے نا کسی کے پیٹ میں نہیں جائیں گے. دیکھیں ایک ہمارا اصول سن لیجئے, سیلانی ویلفیئر کا ایک اصول ہے مجھ سمیت, میں سیلانی کا پانی بھی اپنے پیسے سے پیتا ہوں, یہ میری پالیسی ہے. ہمارا اتنا سخت قانون ہے کیونکہ ہمارے پاس پیسہ جو آتا ہے وہ مخلوق کے لیے آتا ہے, ہمارے باپ کے لیے نہیں آتا. ہم میں سے کوئی تنخواہ نہیں لیتا, تنخواہ تو دور کی بات ہے, جو پنکھا میرے سر پر چل رہا ہے اس کا بل بھی دینا میری ذمہ داری ہے, کیونکہ یہ پیسہ مخلوق کا ہے. اسی طرح ہمارے یہاں ایک پالیسی ہے کہ کوئی ملازم ہم سے کہے گا کہ ہمارے گھر میں آج پروگرام ہے, اب ہمیں 100 روٹیاں دے دو, ہم اس کو 100 روٹیاں دے دیں گے, مگر اس کے جیب سے اگر 1 روٹی نکل آئی نا تو اس کو نکال دیں گے. تو ہمارا سختی بہت زیادہ ہے. آپ کا کوئی بھی عطیہ دیا جائے گا باقاعدہ غریبوں تک پہنچے گا. تو میری دوسری اپیل یہ تھی. اور تیسری اپیل یہ ہے کہ بھائی
सारी कौम को चाहिए कि अल्लाह से दुआ मांगे कि ये मुसीबत जो है टल जाए, जल्दी टल जाए। बहुत शुक्रिया जी। हमारे साथ मौलाना बशीर फारूकी साहब मौजूद थे और यही दुआ हम भी करेंगे कि अल्लाह पाक ये मुसीबत जल्द से जल्द टल जाए। आप लोगों से फिर सदा है कि खुदा के लिए ऐसे लोग मशले राह है, बिल्कुल ऐसे लोग एग्जाम्पल सेट करते हैं और ताकि दूसरे लोग उनको फॉलो कर सकें कि किस तरीके से। आप ये देखिए कि जो उनके पास इमदाद का पैसा जाता है वो उसको उसी तरीके से समझते हैं कि ये हमारी मिल्कियत नहीं है, ये अवाम की मिल्कियत है और अवाम का पैसा अवाम पर ही खर्च होना चाहिए। यही मसला ना, यही अगर सोच हमारे हुक्मरानों की हो तो कितनी जबरदस्त, तो कितनी अच्छी बात हो। अब यहाँ पर वाकई उन्होंने बात सही की। एक तो देखें जितनी चादर उसको देख के पाँव फैलाने चाहिए। बहुत अच्छा उन्होंने मशवरा दिया कि यहाँ पे जो बड़े फंक्शंस होते हैं उसमें वन डिश कर दीजिए और इनके लिए तो मुश्किल भी नहीं है क्योंकि अगर मुस्लिम लीग नून की हुकूमत है तो पंजाब में चीज़ें पहले प्रैक्टिस कर चुकी हुई है कि पहले जब शादियाँ होती थी या तो खाना नहीं होता था और जब खाना अलाउ भी किया गया तो वन डिश जो है वो अलाउ की गई और अभी भी पंजाब में यही रूल है। तो यही तमाम तो चीज़ें रूल सेट की जाएं, अब बहुत अच्छा हो जाएगा। और अब आप लोगों को मालूम है कि अगर आप लोगों को खुद नहीं जा सकते तो आपको पता है कि आपने अपनी इमदाद कहाँ तक पहुँचानी है। और दूसरा ये कि आई एम श्योर कि काफ़ी लोग आप देखेंगे मदीहा, उन्होंने मौलाना बशीर फारूकी साहब की गुफ्तगू सुनी होगी और ख़ास तौर पर वो इमदाद भी करेंगे और एक तरीके कार के तहत। तो क्या ही बेहतर होता कि यूट्यूब पे तो लोग हमें देख ही रहे हैं लेकिन ARY न्यूज़ की अगर नशरियात खुली हुई होती, जो सिंध हाई कोर्ट का बाकायदा हुक्मनामा मौजूद है, अब तो चेयरमैन पेमरा को शो कॉज भी जारी किया जा चुका है, लेकिन अगर नशरियात खुली होती तो कितने लोगों तक ये आवाज़ मजीद पहुँच पाती। आर पुटिंग मोर एफर्ट देन बिफोर। स्पेसिफिकली हम देख रहे हैं कि ये सैलाब का टाइम है और किस तरीके से हमारे रिपोर्टर्स जो हैं वो अपनी जान को खतरे में डालकर उन इलाकों तक पहुंच रहे हैं जहां तक इंतजामिया नहीं पहुंच पा रही। तो यही अगर काविश आप देखें, अब यूट्यूब पे तो लोग हमें देख रहे हैं लेकिन जब लोग हमें दूसरा जब केबल्स पे भी दोबारा वापस आएंगे, दोबारा से ऑन एयर आएंगे और लोग जान सकेंगे कि मुल्क में इस वक्त क्या क्या तबाही आई है, कहां कहां पे लोगों को जरूरत है। तो हमारी टीमें तो मुसलसल उतना काम करी, इनफैक्ट उससे कहीं ज्यादा काम करी हैं। तो खुदारा थोड़ा सा रहम खाएं और अब हम पे रहम नहीं है तो चलें आप मुल्क पे रहम खा लें क्योंकि ARY न्यूज़ हर उस जगह पर मौजूद है जहां पर सैलाब मुतासरीन मौजूद है और जिस तरीके से हमारे रिपोर्टर्स वहां पर पहुंच रहे हैं वो उनकी तमाम तर इक़दामात भी काबिल सताइश है, अपनी जान खतरे में डाल के पहुंच रहे हैं। तो यहाँ पर अब हुकूमत का भी फर्ज बनता है कि खुदा के लिए मुल्क के लिए आप ARY न्यूज़ को खोल दें क्योंकि हम मुसलसल मुल्क की ही बात कर रहे हैं। ईद बड़ी ईद से पहले से हम शुरू हुए हमने बलूचिस्तान की बात करें, मेरे ख्याल से बलूचिस्तान हुकूमत ने इतनी सैलाब की बात नहीं की होगी जितनी रोज हमने अपने शो में सैलाब के हवाले से बात की है। देयर इज नॉट इवन अ सिंगल डे जिस दिन हमने बलूचिस्तान को कवर ना किया हो। मजीद भी बात करेंगे जी, एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आके हम यही बात करेंगे कि ARY की बंदिश का मरहला कहां तक पहुंचा। वेलकम बैक। और अब हम तज़किरा कर रहे हैं, कुछ हमने हवाला भी दिया था ब्रेक पर जाने से पहले कि किस तरीके से ARY की नशरियात बंद हैं और पेमरा पाकिस्तान इलेक्ट्रॉनिक मीडिया रेगुलेटरी अथॉरिटी ARY न्यूज़ की नशरियात खुलवाने में नाकाम रहा है सिंध हाई कोर्ट के अहकामात के बावजूद। और अब इसका नतीजा ये निकला है कि चेयरमैन पेमरा को शो कॉज जारी कर दिया गया है और सितंबर की 7 तारीख को उनको ज़ाती हैसियत में पेश होने का हुक्म दिया गया है। तो ये मामला अपनी जगह हैं, प्रोटेस्ट सहाफ़ियों की अपनी जानिब चल रहे हैं क्योंकि जाहिर है कि ARY न्यूज़ की बंदिश पे सब सरापा एहतजाज हैं, सब परेशान हैं, सब दुखी हैं, आवाम परेशान है, लोग अपना मनपसंद चैनल देखना चाहते हैं। बिल्कुल जी। और साथ में जैसे हमने देखा कि सहाफ़ियों की भी सहाफ़ी यूनिटी जो है वो हम किस तरीके से देख रहे हैं कि वो बाहर निकले हुए सरापा एहतजाज हैं और 29 अगस्त से कराची से यहाँ से हम देखेंगे कि रैलियाँ जो है वो निकलेंगी और जो रैली का जो बिल्कुल लास्ट स्टॉप होगा वो होगा इस्लामाबाद। जैसे हमने ब्रेक पर जाने से पहले भी बात की कि चलें आप पाकिस्तान की खातिर ARY न्यूज़ को खोल दीजिए क्योंकि हमारे रिपोर्टर्स उन जगहों पे जाकर रिपोर्टिंग करें जहाँ का आपकर अपनी हुकूमती इक़दामात जो हैं, आपकी अपनी जो हुकूमती इंतज़ामिया है वो पहुँचने से कासिर है। सो खुदा के लिए मुल्क के लिए ARY को खोलिए, ऐसा मुश्किल का वक्त है, हम हर उस जगह जाकर रिपोर्टिंग करें। इनफैक्ट हमारी टीमें और ज़्यादा एफर्ट पुट इन कर रही हैं जस्ट टू मेक श्योर कि लोगों को पता चल सके कि इस वक्त ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या। हो सकता है बहुत सारी जगहों पे हुकाम बाला की नजर ना पड़ रही हो तो हम वहां जाके भी रिपोर्ट करें बताने के लिए कि यहाँ पर मसले मसाइल चल रहे हैं। सोचे इस वक्त अगर ARY न्यूज़ ऑन एयर जा रहा होता तो कितनी लोगों की मुश्किलात। ये कौन सा मामला है कि आप जाती अनाद रख के बैठे हुए हैं या ऐसा कौन सा मामला है कि आप चाहते हैं कि सिर्फ आपकी मर्जी की चीज़ें नशर हों, आपकी मर्जी की रिपोर्ट्स नशर हों, आपकी मर्जी की खबरों को उठाया जाए। प्रेस क्लब के बाहर भी बहुत बड़ा मुजाहरा किया गया कराची प्रेस क्लब में और इसके साथ साथ वहाँ पर ये देखें ये मनाजिर कराची प्रेस क्लब के हैं कि जहाँ पर लोग पहुँचे और किस तरीके से वहाँ पर पाकिस्तान के झंडे भी उठाए थे, पाकिस्तान से मोहब्बत का इजहार भी कर रहे थे। और जाहिर है कि पाकिस्तानियत को फ़रोग देने वाला चैनल ARY है कि जिसने हमेशा अपने वतन के लिए बात की, जिसने हमेशा पाकिस्तानियत की बात की। अच्छा, इसके साथ साथ सेनेट की कायमा कमेटी बराए इत्तलात का भी इजलास हुआ और वहाँ पर सेनेटर फैसल जावेद खान ने भी इस मामले को उठाया, चेयरमैन है इसकी कमेटी के। उन्होंने क्या अपना मौक़िफ़ दिया, ज़रा आपको दिखाते हैं।
اور سچ کی آواز بلند کرنا یہ کیا اے آر وائی کا قصور ٹھہر گیا؟ جو ہمارے سامنے چیزیں رکھی گئی ہیں وہ ان کی ہمیں سمجھ نہیں آئی ہے. ہم چاہتے ہیں کہ منسٹر جو ہیں وہ آ کے ہمیں بتائیں کہ کیا پرابلم ہے. تو ساری چیزیں جب کلیئر ہیں تو چینل کی نشریات جو ہے وہ ابھی بھی بند ہے. ہم اگلی میٹنگ میں اس کو زیر بحث لائیں گے. یہ منسٹر جو ہیں انہوں نے ابھی تک ایک ہی میٹنگ اٹینڈ کی ہے، باقی سب میں یہ بیرون ملک دوروں پہ تھی. صحافیوں کو درپیش مسائل ہیں اور بہت بڑے بڑے مسائل ہیں، تنخواہوں کے مسائل ہیں، باقی مسائل ہیں. ان کی رودات کون سنے گا؟ منسٹر تو ہوتی نہیں ہے، تو اس لیے ایک اور منسٹر لگا دیں. یہی مسئلہ ہے نا کہ کون سنے گا امدادیوں کی، جو مطلب ہمارے جو صحافی ہیں، جو ان کی پکار، ان کے مطالبات ہے کہ بھئی خدا کے لیے ہمارا چینل کھولیں، ان کے گھر بھی اس سے چلتے ہیں. چلیں ٹھیک ہے، آپ کو مجھے لگتا ہے میرے پاس ورڈز نہیں ہے، ختم ہو چکے. ہم روز یہ بات کر رہے ہوتے ہیں کہ کون دے گا ان 4000 لوگوں کو تنخواہیں جو کہ اس چینل سے وابستہ ہیں. آپ نے بالکل ایک طریقے سے ان کو وہ کیبلز پہ نہیں آ رہے، ایک طریقے سے دیکھا جائے تو معاشی بائیکاٹ آپ نے کیا ہوا ہے. تو کس طرح سے لوگوں کے گھر چلیں گے؟ اس وقت ہمارے ساتھ پی ایف یو جے کے سیکرٹری جنرل رانا عظیم صاحب موجود ہیں، ان کو شامل گفتگو کریں گے. رانا صاحب بہت شکریہ آپ کا، اپنے باخبر سویرا کو وقت دیا. ابھی ہم نے جیسے دیکھا کہ سندھ ہائی کورٹ نے اب توہین عدالت کا نوٹس جو ہے وہ جاری کر دیا ہے چیئرمین پیمرا کو، اور اب وہ ذاتی حیثیت میں ان کو طلب بھی کر لیا ہے 7 ستمبر کو. اب آپ کو آگے کیا پیش رفت ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے؟ ہم روز اس حوالے سے بات کر رہے ہیں، وہ کہہ رہے جی ہمیں نہیں پتا، کیبل آپریٹرز کہہ رہے جی ہمیں نہیں پتا. تو چینل کیوں بند ہے؟ ابھی تک کیوں نہیں آ رہا؟ دیکھیں، میں نے آپ کو پچھلے پروگرام بھی کہا تھا، ہم گئے کیبل آپریٹرز کے پاس، ان کے پاس گئے، جا کے ان کو ملے، انہیں جا کے ہم نے پیمرا کے احکامات دکھائے کہ جی پیمرا کہتی ہے ہم نے تو بند نہیں کیا، سندھ ہائی کورٹ کا یہ فیصلہ ہے. تو کیبل آپریٹرز نے جن کا نام لیا وہ بالکل واضح تھا کہ فلاں جگہ سے ہمیں فون آتا ہے اور کہتے ہیں کہ اگر آپ نے چینل چلایا تو ہم آپ کو چھوڑیں گے نہیں. اور ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ساتھ انہوں نے یہ کہا کہ باقاعدہ پیمرا کی ٹیمیں جب چھاپا مارنے آتی ہیں وہ کچھ نہیں دیکھتی ہیں کہ اے آر وائی لگا ہوا ہے تو اس باقاعدہ پورے سسٹم کو سیز کر دیا جائے. اگر اے آر وائی نہیں ہے تو پھر کوئی بات نہیں. تو اس سے ہمیں بالکل واضح ہوا کہ یہ کہاں سے احکامات مل رہے ہیں اور پیمرا ڈرامہ کر رہا ہے، پیمرا ان کے ساتھ باقاعدہ ڈبل گیم کھیل رہا ہے. لیکن ہم نے بھی کل لاہور پریس کلب کے باہر ایک بہت بڑا مظاہرہ کیا اور اس میں ہم نے یہ کلیئر کہا کہ تمام صحافی جو ہیں بلا تفریق کہ وہ ان کا ادارہ کون سا نہیں ہے اسلام آباد کی طرف روانہ ہو. اور میں اس وقت راستے میں اسلام آباد جا رہا ہوں. آج ہم نے اسلام آباد میں ایک اہم اجلاس رکھا ہوا ہے. اس اجلاس کے بعد میں اب اسلام آباد کے اندر ہی رہوں گا اور ہم جو ہیں اسی اگلے 1 سے 2 دن میں دھرنے کی ڈیٹ جو ہے وہ اناؤنس کرنے جا رہے ہیں. کیونکہ اجلاس یہ نہیں کر رہے تھے تو ہم انتظار کر رہے ہیں کہ اجلاس ہو. اب اگر یہ اجلاس نہیں بھی کرتے تو اب ہم دھرنا جو ہے وہ سپریم کورٹ کے باہر دیں گے. ہم دھرنا جو ہے پھر سپریم کورٹ کے باہر دیں گے اور ایک دھرنے کا دوسرا حصہ جو ہوگا وہ پیمرا آفس کے باہر ہوگا. سپریم کورٹ کے باہر دینے کا مقصد ہوگا کہ عدالت عالیہ جو ہے وہ جو آزادی صحافت کے علم بردار ہے، جو عدالت ہمیشہ آزادی صحافت کی بات کرتی ہے، شاید سپریم کورٹ جو ہے وہ اس پہ سو موٹو لے لے اور سپریم کورٹ جو ہے وہ اے آر وائی سمیت ان تمام چینلز، ان تمام صحافی جن کی زبان بند کی گئی ہے، جن کو پابند سلاسل کیا گیا ہے، اور ان کی طرف توجہ دے اور یہ ہمارا چینل کھل سکے. دیکھیں، آپ نے بڑی اچھی بات کی ہے. 3 دن بعد اگلا مہینہ شروع ہونے والا ہے. اب اگلے مہینہ جب شروع ہوگا سیلری کہاں سے ملے گی؟ سیلری چینل چلے تو سیلری ملتی ہے. اب وہ کارکن جو ہے ان کے گھروں میں بھوک کے ہیں، افاقے ہیں، وہ کس طرح کریں گے؟ ان گھروں کے چولہے جو پوچھ چکے ہیں، ان گھروں کے اندر بچے جو ہیں ان اسکولوں کی فیسیں کہاں سے جائیں گی؟ ادویات کہاں سے جائیں گی؟ کھانا کہاں سے ہوگا؟ یہ ایک بہت بڑا لمحہ فکریہ ہے. ایک طرف پاکستان جو ہے سیلاب کی طرف ہے، ایک تو پورا پاکستان تقریباً پاکستان کے حصے تباہ ہو رہے ہیں. اور لیکن حکومت جو ہے وہ صرف اور صرف میڈیا کو پابند کرنے کے لیے، میڈیا پر قدغن لگانے کے لیے، میڈیا جو ہے اسے پابند سلاسل کرنے میں لگی ہوئی ہے. تو یہ تو کسی صورت بھی قابل قبول نہیں ہے. ہمیں بھی پتہ ہے کہ ہم کسی صورت میں بھی یہ نہیں ہونے دیں گے کہ ہمارے ساتھی جو ہے کہ ان کو بے روزگار ہو جائیں، ہمارے ساتھی جو ہے ان کے گھروں میں فاقہ کشی ہو جائے، ہمارے ساتھیوں کے گھروں میں ایسا معاملہ ہو. تو اس لیے ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ میں بالکل راستے میں اگلے 2 گھنٹے میں اسلام آباد ہوں گا اور اسلام آباد میں بیٹھ کر بھی انشاءاللہ تعالیٰ ہم اپنے حکم عملی بنائیں گے آج اجلاس میں اور اس کے بعد دھرنا دیں گے. اجلاس چونکہ یہ اجلاس تو کر نہیں رہے، اب سپریم کورٹ کے بعد دھرنا ہوگا انصاف کے لیے اور اس کے بعد پیمرا آفس کا بعد دھرنا ہوگا کہ پیمرا کی ہر دھرنی کے خلاف. اچھا، اس کے ساتھ ساتھ سپریم کورٹ کے باہر پروٹیسٹ کی تو آپ بات کر رہے ہیں، لیکن ایسا ہو سکتا ہے کہ پی ایف یو جے کوئی سیپریٹ کیس لے کے بھی چلی جائے پیمرا میں، پیمرا کے حوالے سے یہ سپریم کورٹ میں؟
دیکھیں اس میں بالکل یہ ہو سکتا ہے اور 100% امکان ہے کہ ہم اس پہ پٹیشنر بھی بنے. جی اس لیے تو ہم سپریم کورٹ کے پاس جانے کا اکثر مقصد یہی ہے. اس میں پہلے بھی جس طرح آفتاب باجوہ صاحب نے پنجاب میں ہماری پٹیشن کی تھی وہی اس پہ کریں گے, لیکن ہم سب سے پہلے ایک اپنا پریشر لائیں گے. ہم بتائیں گے سپریم, دیکھیں اس پہ تو اب تک سپریم کورٹ کو ہماری موسم سلسلہ کو سو موٹو لینا چاہیے تھا, کیوں نہیں لیا گیا؟ یہ کوئی ایک دکان پر چول کی بند نہیں ہوئی. یہ پاکستان کا سب سے بڑا میڈیا ہاؤس بند ہوا ہے. پاکستان کے ہزاروں صحافی جو ہیں بے روزگار ہو رہے ہیں, ہزاروں صحافی جو ہیں فاقہ کشی کی طرف جا رہے ہیں. پاکستان میں سچ کی آواز کو دبایا جا رہا ہے. تو AIY کے بند ہونے کا مقصد ہے کہ پھر عدلیہ جو ہے اس کے فیصلے, عدلیہ کی آزادی, عدلیہ پر اگر کوئی خدا نہ خاصہ شپ خون مارتا ہے تو پھر کون سا چینل دکھائے گا؟ ایک وہ چینل جو سب سے آگے ہوتا تھا, اگر وہی نہیں ہے تو پھر کون سا چینل دکھائے گا؟ یہ تو سارے چینلز کو وارننگ دی گئی ہے کہ اگر سب سے تگڑا چینل ہم بند کر سکتے ہیں, اگر اس پر یہ سب کچھ کر سکتے ہیں, تو تم سب جو ہو کس کھیت کی مولی ہو. تو اس لیے ہم جا رہے ہیں کہ پہلے ہم انشاءاللہ وہاں پہ دھرنا بھی دیں گے اور ساتھ پٹیشن بھی بالکل دائر کریں گے کہ اس پر فیصلہ کیا جائے اور ٹوڈے ہی فیصلہ کیا جائے. صحیح, ٹھیک ہے, بہت شکریہ جی. رانا عظیم سیکرٹری جنرل PFUJ ہمارے ساتھ موجود تھے اور بتائیں کہ کیا حکمت عملی اب PFUJ جو ہے وہ اپنانے جا رہی ہے اس تمام تر صورتحال کے حوالے سے. وہ بھی غم و غصے کا اظہار کر رہے تھے اور یقیناً یہ اس وقت صورتحال بھی ایسی ہے کیونکہ یہاں پر ہم نے دیکھا ہے کہ چاہے حالات جو بھی ہوں, چاہے چینل جو بھی ہوں, یہاں پر جتنی بھی صحافتی تنظیمیں ہیں وہ آ کے مل کر بیٹھ گئی ہیں اور انہوں نے کہا کہ یہ رویہ بالکل بھی قابل قبول نہیں ہے کہ آپ کسی بھی چینل کی بندش کر دیں, کیونکہ جب آپ کسی چینل کی بندش کرتے تو آپ چینل بند نہیں کرتے, آپ چینل میں کام کرنے والے لوگوں کے, صحافیوں کا جو روزگار ہے آپ اس کی بندش کر دیتے ہیں, آپ ان کے گھروں کی چولہوں کی بندش کر دیتے ہیں, آپ ان کے اچھے مستقبل کی بندش کر دیتے ہیں. سو یہ طریقہ کار تو بالکل بھی نہیں ہونا چاہیے کہ اگر آپ کو کچھ چیز سمجھ نہیں آ رہی, پسند نہیں آ رہی یا کسی اور کی بات تو آپ اس کو بند کر دیں. مطلب کوئی آلٹرنیٹ اوپینین آپ چاہتے ہیں کہ نہ ہو آپ کے سامنے. اچھا, ایک خبر یہاں پر آئی ہے اسلام آباد کی ڈسٹرکٹ سیشن کورٹ سے کہ اداروں کے خلاف بغاوت پر اکسانے کا کیس, ملزم شہباز گل کی بعد از گرفتاری درخواست ضمانت پر سماعت اور سماعت ایڈیشنل سیشن جج طاہر عباس سپرا کر رہے ہیں. دوران سماعت ملزم شہباز گل کی جانب سے فیصل چودھری اور سردار مصروف خان پیش ہوئے. عدالت نے استفسار کیا کہ تفتیشی افسر کہاں ہیں, ریکارڈ کہاں ہے, کیا تفتیشی کو نوٹس نہیں ملا, جس پر پولیس افسر نے کہا کہ نوٹس شام کو ملا تھا اور تفتیشی صبح کے وقت کراچی نکل گئے تھے. تفتیشی افسر نے دوسرے ملزم کی گرفتاری کرنی ہے, ریکارڈ کراچی ساتھ لے کر گئے ہیں. عدالت نے اس پر حکم دیا کہ ریکارڈ یا تفتیشی افسر کو پیش کیا جائے. پولیس افسر نے بتایا کہ وہ کراچی سے اتنی جلدی نہیں آ سکتے, جس پر عدالت نے ہدایت کی کہ میں نے تو نہیں کہا تھا کہ تفتیشی کراچی جائیں, فون کریں, ان کو بلائیں, نہیں آتے تو SHO کو بلائیں, اگر ریکارڈ نہیں آتا تو SSP اور IG اسلام آباد کو بلائیں گے. ایک چھوٹی سی یہاں پر بریک لیتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا. جی جناب, تو ویلکم بیک آفٹر دا بریک. تھوڑا سا آپ کا موڈ چینج کرتے ہیں اور آپ کو پتا ہے کہ کرکٹ ہمارے پاس کچھ اور ہو نا, اور باقی ہمارے پاس ایسی کوئی مزے کی چیزیں تو ہوتی نہیں ہیں, لیکن کوئی بریکنگ ہے ہمارے پاس پہلے کرکٹ سے پہلے. میری بات سنیں, بریکنگ تو ظاہر ہے کہ ہمارے پروگرام کا لازمی حصہ ہوتی ہے. ہاں, تو اور ظاہر ہے کہ اس حوالے سے کافی انفارمیشن بھی ہمارے پاس آتی رہتی ہیں, چیزیں طرح طرح, اور یہاں پر ہمارے پاس کوئی خبر آ رہی ہے تو وہ خبر اپنے ناظرین تک ہم لازمی طور پر پہنچائیں گے. اور وہ خبر آگے آپ کو مل گئی بلوچستان سے جناب. وہ خبر ہے کہ بلوچستان میں سیلابی صورتحال, کوئٹہ ایئرپورٹ فلائٹ آپریشن کے لیے عارضی طور پر بند کر دیا گیا ہے. PIA نے کوئٹہ جانے والی اپنی تمام پروازیں منسوخ کر دی ہیں. کوئٹہ میں زمینی اور فضائی رابطہ بھی منقطع ہے. نیٹ ورک بیٹھ جانے کی وجہ سے فلائٹ آپریشن معطل کیا گیا ہے. چلیں JC پر بات کر لیتے ہیں. محمد صلاح الدین ہمارے ساتھ موجود ہیں. ایک تو ریڈار سروس میں بھی خرابی ہو گئی, اور بھی بڑے مسائل ہیں, ہو کیا رہا ہے صلاح الدین؟ دیکھیں, یہ سیلابی صورتحال کی وجہ سے جہاں زمینی رابطہ منقطع ہے, فضائی رابطے میں بھی دشواریاں پیدا ہو رہی ہیں, چونکہ وہاں پہ PTCL کا نظام بھی مکمل طور پر مفلوج ہو گیا ہے, کمیونیکیشن نظام بھی سسٹم نہیں چل رہا. تو اس وجہ سے PIA نے اپنی تمام اسلام آباد, لاہور, کراچی سے کوئٹہ جانے والی پروازیں منسوخ کی گئی ہیں, جبکہ ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ ریڈار سسٹم میں بھی فنی خرابی ہوئی ہے. ہماری ترجمان سول ایویشن سے بات ہوئی تو ان کا یہ کہنا ہے کہ ان کا اپنا کمیونیکیشن سسٹم چل رہا ہے, لیکن جو PTCL کی سسٹم ہے اس میں خرابی پیدا ہوئی ہوئی ہے. PTCL اور سیلولر سسٹم وہاں پر کام نہیں کر رہا, تو اس لیے PIA نے اپنا فلائٹ آپریشن معطل کیا. لیکن
उनका यही कहना है कि हमारे एयरपोर्ट फंक्शनल है, लेकिन फ्लाइट ऑपरेशन इस तरह से मुतासिर तो सलाउद्दीन ये बताइएगा कि PIA के अलावा अभी वहाँ पर जैसे जाहिर है कि इस वक्त तो फोकस ये है कि इमदाद किसी तरह से पहुँचाई जाए। पहले हम तस्करा कर चुके हैं कि ज़मीनी राब्ते बंद हैं, ज़मीनी राब्ते के बाद फ़ज़ाई राब्ता रह जाता है, समंदर तो है नहीं कि पानी के जहाज़ पहुँचें, ठीक है, तो तरीक़ेकार फिर क्या होगा? और दूसरी कोई एयरलाइंस हैं जिनकी सर्विसेज वहाँ पर चल रही हैं? देखिए नहीं, कोयटा में ज्यादातर PIA ही फ्लाइट ऑपरेशन करता है, या एक आध निजी एयरलाइन है। तो जब मौसम की खराबी होती है या इस तरह की सूरत हाल होती है तो फ्लाइट सेफ्टी के तहत ये फ्लाइट ऑपरेशन अपना आर्जी तौर पर मुअत्तल करते हैं। जो सूरत हाल बेहतर होते ही फ्लाइट ऑपरेशन को बहाल कर दिया जाता है। तो PIA के तर्जुमान से हमारी बात हुई थी तो उनका भी यही कहना था कि फ्लाइट ऑपरेशन आर्जी तौर पर मुअत्तल है, फ्लाइटें कैंसिल की गई हैं। उन्होंने अपने तमाम मुसाफिरों को इन्फॉर्म कर दिया है। ठीक है, बहुत शुक्रिया। मोहम्मद सलाउद्दीन हमारे साथ मौजूद थे। और जाहिर है कि ये बड़ा इस वक्त एक बड़ा कंसर्न ही है ये चीज़ कि एक तो वैसे ही ज़मीनी राब्ता मुनक़ता, ऊपर से फ़ज़ाई राब्ता भी मुनक़ता। अब फ़ज़ाई राब्ता मुनक़ता होगा तो इमदाद जाने का तरीक़ेकार क्या हो जाएगा, किस तरीके से इमदाद पहुँचाई जाएगी? तो ये, और ख़ास तौर पर कौमी एयरलाइन, अगर कौमी एयरलाइन बंद होगी तो बाकी तो जाहिर है कि बड़ी मुश्किलात हो जाएंगी। मदिया बिल्कुल, मैं भी वही सोच रही हूँ। तो अल्लाह करे जी कि अल्लाह पाक बलूचिस्तान की तो हालात बेहतर करे और बलूचिस्तान का हामी और नासिर हो, क्योंकि अभी समझ में नहीं आ रहा कि जो राब्ता अगर रखा जाएगा तो कैसे रखा जाएगा। आपको मूड चेंज करते हैं, क्रिकेट के वाले से बात करते हैं, क्योंकि इस वक्त अगर देखा जाए तो हम पूरी कौम नहायत ही डिप्रेस है। और जैसे पहले भी आपको पता है जब कोविड का टाइम आया था, जिसमें जब PSL का जब टाइम आया था, तो दैट वाज अ टाइम जब हमारी कौम के पास कोई चीज़ लुक फॉरवर्ड करने के लिए थी, जो कुछ चीज़ सेलिब्रेट करने के लिए थी। जब शहरों की टीमें आपस में मैदान में उतरती थी और जब कोई एक शहर जीत जाता था तो जिस पूरे पाकिस्तान में सेलिब्रेशन उसकी होती थी। तो हमारे लिए पाकिस्तान में, पाकिस्तानियों के लिए जो सबसे बड़ी इस वक्त एंटरटेनमेंट है वो क्रिकेट है। और आपको पता है कि एशिया कप का मैदान कल से सज रहा है और जिसमें हम देख रहे हैं कि इसमें भारत है, इसमें अफगानिस्तान है, हांगकांग की टीम, मुझे तो पता ही नहीं था कि हांगकांग की टीम भी है, तो हांगकांग की टीम भी जनाब उसमें है, श्रीलंका बांग्लादेश की टीम है। तो कल पहला मैच होने जा रहा है विच इज बिटवीन श्रीलंका एंड अफगानिस्तान। हाँ, बड़ा इंटरेक्शन भी वो देखी, वो शाहीन आफरीदी वहां पर बैठे हुए थे, वो ब्रेसेस लगा के, तो ऐसे में विराट कोहली समेत जो बाकी, हाँ जी ये देखें, तो यहाँ पर मतलब बाकी जो वहाँ के इंडियन टीम के प्लेयर्स जो हैं, ये पहले कौन से, ये बुमराह स्पिनर है, मेरे ख्याल से इंट्रोड्यूस करा देते, क्योंकि बहुत सारे ऐसे मुझे लग रहा है कि नाम हो सकता है हमें ना आया, तो हमारे साथ लेकिन इसके बाद जो है वो दूसरे नंबर विराट कोहली आते हैं, फिर वो आके खैरियत दरियाफ्त करते हैं, फिर बाकी प्लेयर्स भी आके मतलब एक इस तरीके से इजहार अच्छा शाहीन तुम नहीं खेल रहे। अच्छा हाँ, अच्छा आई वोंट हैव टू फेस यू। हाँ, कोई जल्दी तो ठीक नहीं हो जाओगे। मुझे ये कितने दिनों लगाए डॉक्टर ने। अच्छा ठीक है भाई, रेस्ट कर, तो 1 महीना पहले रेस्ट कर, 1 महीने से पहले फारिग नहीं होना। हाँ शाबाश। तो खैर बाबर और विराट की जो आपस में मुलाकात हुई, ये अच्छा हमने वैसे कोई वीडियो नहीं बना रहा था। अच्छा ठीक है, वीडियोस वैसे हैं, बट दिस इज वेरी नाइस। ये मतलब हमें लग रहा होता है कि जब उतरेंगे तो जंग हो रही है, तो इट्स नॉट जंग भाई। जब वो उतरते हैं ठीक है, जंग का इंप्रेशन जरूर जाता है, दोनों अपने मुल्कों के लिए खेल रहे होते हैं, लेकिन जो मैच से पहले भी खूंखार होके बैठे मुकाबला होता है वो क्या कांटे का मुकाबला होता है। ये मुकाबला होगा जनाब संडे को इंशाल्लाह। चले जी, हमारे साथ स्टूडियो में इस पर बात करने के लिए मौजूद हैं हमारे साथ हमारे नुमाइंदा खुसूसी बराए खेल, और खुद भी माशाल्लाह से स्पोर्ट्स एंकर हैं, और उनकी मुस्कुराहट की तो क्या ही बात है। जट साहब बहुत शुक्रिया, आज आपने बड़े तवील से बाद हमारे लिए वक्त निकाला। तो बताइएगा प्यार आ रहा है सिर्फ को आप पे। क्या मतलब आप देखें ना कितनी हसीन मुस्कुराहट है। लास्ट टाइम कॉल पे मैंने ये शिकवा किया था ना कि आप बुलाते नहीं है, तो उन्होंने आज उस शिकवे को खत्म और फिर शिकवा ऐसा पूरा किया कि साथ में मुस्कुराहट तक बात पहुंची। ये भी अपने स्पोर्ट्स शो में बुलाएंगे। जी सोचें हम क्या बात है। अच्छा जी भाई, शाहीन आफरीदी यार मतलब अनवेल, तो कब तक इनकी रिहेबिलिटेशन चलेगी, कब तक ठीक हो सकते हैं? देखिए जो भी वीडियो आप दिखा रहे थे कि इंडियंस आए हैं और उन्होंने उनके साथ आगे ग्रीट्स किया, उसमें आप देखें कि तमाम, अगर उसका साउंड सुनेंगे ना, हर इंडिया का सवाल वही जो मदिया वाली बात थी कि वर्ल्ड कप खेल रहे हो कि नहीं। मतलब वो टांग के साथ साथ ये फिक्र थे कि चलो इससे तो हमारी जान छूटी कि वर्ल्ड कप में सामने ना आ जाना। तो इतलात तो कुछ अच्छी नहीं है। ये इंजरी जो है, क्योंकि नी की इंजरी है और इनकी राइट लेग की इंजरी है, तो राइट नी जब बॉलर बॉल करता है तो वो पहले लेफ्टी, अगर बॉलर बॉल करे लेफ्ट पहले वो लैंड करता है। तो जब लैंड करता है, मोहम्मद आसिफ से मेरी बात हो रही थी, वो बता रहे थे कि जब बॉलर लैंड करता है तो अगर उसका 100 kg वेट है तो उस पैर पे जो लैंड करता है 1000 kg हो जाता है, मतलब 10 टाइम प्लस हो जाता है। अच्छा। तो इसलिए फास्ट बॉलर जो है वो बहुत ज्यादा नी की इंजरी में अगर मुब्तला हो जाए तो उसको टाइम लगता है। 6 to 8 वीक्स जो है वो 6 वीक्स कहा गया है, लेकिन
समझा यही जा रहा है कि 2.5 से 3 माह लग सकते हैं। यानी कि अभी अगले महीने तो फिर वो वर्ल्ड कप भी मुश्किल लग रहा है, क्योंकि 16 अक्टूबर से वर्ल्ड कप शुरू होगा, और अगर इनका रिहैब मुकम्मल हो भी जाए तो मैच फिटनेस फिर दरकार होती है। तो इस हवाले से थोड़ी सी अच्छी खबरें नहीं आ रही। मदिया ने तो अभी से मुंह पकड़ लिया, लेकिन ऐसा ही है। तो फिर हमारे बताएं, हमारे पास और जाइंट कौन है जिनका पे वो बल्लेबाज फेस करेंगे? देखें, कल मैं मोइन खान के साथ बैठा हुआ था, मैंने इनसे यही सवाल पूछा कि शाहीन के बगैर क्या होगा, तो उन्होंने कहा कि जीत तो दलेरी में है, जीत खिलाड़ियों में नहीं होती, जो टीम दलेरी से खेलेगी वो जीतेगी। तो पाकिस्तान टीम जो है, क्योंकि वो नफसियाती बर्तरी के साथ उतरेगी, हम हमेशा ये जुमला इस्तेमाल करते हैं, लेकिन वाकई लेकिन नफसियाती दबाव में आ जाते समहाउ। नहीं, ये मैटर करता है। आखिरी वाले मैच को आप देख के ये ना कहें कि ये जो है ना बैकफुट पे जाएंगे, पूरी स्ट्रेंथ के साथ जाएंगे। हम उम्मीद ये करते हैं, जिस तरह आप कह रहे थे कि इस टाइम अफसोसनाक सूरत हाल है पूरे मुल्क में, तो एक अच्छी खबर ये हमारे शाहीन दे सकते हैं। लेकिन मीनवाइल वसीम अकरम को अगर सुने तो वसीम अकरम ये कहते हैं कि पाकिस्तान ने गलती की है कि सारे राइट आर्म फास्ट बॉलर के साथ गया है। जब राइट आर्म फास्ट बॉलर के साथ आप जाते हैं, और इंडिया के बारे में ये डिबेट इंटरनेशनली चल रही है कि उनका टॉप ऑर्डर लेफ्ट आर्म स्ट्रगल करता है, पेसर्स के आगे स्ट्रगल करता है। और फिर मैं अभी स्क्वाड्स देख रहा था, सारे हर टीम के पास लेफ्ट आर्म बॉलर है अपार्ट ऑफ पाकिस्तान। हमारे पास ऑप्शंस क्या थे वैसे? हमारे पास मीर हमजा बड़ा आउटस्टैंडिंग बॉल कर रहा है, नए बॉल का। पाकिस्तान में अच्छा बॉलर है, लेकिन आप उसको लेकर ही नहीं गए। अब और क्या है, आप सारे के सारे एक्सप्रेस बॉलर ले गए, ये मेरा भी एक सीरियस कंसर्न है। 140 प्लस के बॉलर आप ले गए, आप कोई ऑस्ट्रेलिया में तो नहीं खेल रहे, आपने दुबई की डेड विकेट्स पे खेलना है। वहां पे इतने फास्ट बॉलर्स का जुम्मा बाजार लगाने की क्या जरूरत थी? वहां पे आपको वेरिएशन वाले बॉलर चाहिए होते हैं, आसिफ टाइप के। आसिफ जैसे लेजेंडरी तो हमें नहीं मिल सकता, लेकिन नहीं, अल्लाह चाह तो आगे जाके आएंगे, मौका देंगे तो आसिफ जैसे प्लेयर बनेंगे ना। हमारे यहाँ ये बड़ा प्रॉब्लम है कि वन डायमेंशनल बॉलर हैं, ये पाकिस्तान को कॉस्ट कर सकते हैं। और हमारे बल्लेबाज ये बताएं कौन से ऐसे जो उनके छक्के छुड़ाते हैं? मैं अब जरा बड़े गुस्से में आ रही हूँ, मैं कह रही हूँ ये क्या उन्होंने गलती कर दी, तो बल्लेबाज शायद मैच बस ये छक्के छुड़ाने वाला जो मामला है ना, यही हमें जो है ना वो बैकफुट पे ले जाता है। छक्के नहीं छुड़ाने, उसकी वजह ये है कि छक्के मारने। मैं वहीं आ रहा हूँ, शादाब जो है उनका प्राइम जॉब है कि आपने बॉल से आउट करना है, लेकिन उनको भी छक्के उड़ाने की पड़ गई कि मैंने छक्के उड़ाने हैं। तो जिनका छक्के काम है उनको छक्के मारने दे। जैसे रिजवान है आपके पास, बाबर आपको तो नीचे खेलता है, उसके नीचे खुशदिल शाह मौजूद होगा, वो छक्के मार सकता है। फखर जमान छक्के मारने में मशहूर है। तो ये जो आपके स्पेशलिस्ट हैं उनको छक्के मारने दें, आप अपना काम जो है। हाँ चले, खैर वो तो ये तो दुबई है ना, तो इसमें तो वो मसला भी नहीं है। हाँ, इसमें शॉर्ट पुट भी आएगी तो बल्ले पे ही आएगी, बल्ले पे ही आएगी। एंड हाउ इज द पिच? जो बहुत सारी जगहों की ऐसी पिच होती है कि वो हमारे लिए साजगार साबित नहीं होती। सो हाउ डू यू सी द पिच ओवर देयर? लेकिन यूएई में ना वही टॉस वाइटल किरदार अदा करेगा। हमने जो आखिरी मैच जीता उसमें एक बड़ी वजह ये थी कि शाहीन ने ऊपर से उनका टॉप ऑर्डर साफ कर दिया, उसके बाद आपको दूसरी बारी जो है मिल गई। तो ड्यू फैक्टर होता है, बॉल बहुत ज्यादा गीला हो जाता है, उनके बॉलर इतना अच्छा कर नहीं पाए बॉल, जिस वजह से हम जीते हैं। तो और विराट कोहली ही इज आउट ऑफ फॉर्म। यार मुझे नहीं कहना चाहिए, बहुत सारे लोग इस पे जो है ना क्रिटिसिज्म करेंगे, लेकिन जो फॉर्म में नहीं होता उसका पाकिस्तान से मैच करवा दें आप। हाँ, उसकी फॉर्म लग जाती है। ये बड़ा वैसे मिसालें मौजूद ये ट्रैक रिकॉर्ड है। ये अच्छा, एंड्रयू साइमंड कुछ नहीं कर रहा था, पाकिस्तान की सेंचुरी, ठीक है, और भी ले लो, कितने नाम आपको मिल जाएंगे। मतलब आप ये देख लें कि वो आते साथ ही परफॉर्म करने शुरू हो जाते हैं पाकिस्तान के अगेंस्ट। और कोहली का तो ये रिकॉर्ड रहा है कि वो पाकिस्तान के खिलाफ तो हमेशा चल जाता है। अच्छा, एक तरफ ये बात है, दूसरी तरफ में देख रहे जो बहुत ही अच्छा परफॉर्म कर रहे थे, जब आप उनको पीएसएल में पाकिस्तान में लेकर आते परफॉर्म करना छोड़ देते हैं। ये भी कुछ उल्टा ही सीन है। अच्छा, हमारे बॉलर्स का भी यही होता था ना। आप ये देखें कि ओवरऑल वो वर्ल्ड कप का एक मैच था, तो उसके अंदर ये था कि उमर गुल ने तबाही मचा दी थी पूरे टूर्नामेंट में, ठीक है। और उसके बाद जब इंडिया से मैच आया तो उमर गुल को मार पड़ी और उसमें वहाब रियाज ने विकेटें ली थी। यू रिमेंबर दैट मैच? आप T20 वर्ल्ड कप की बात करें, 2009 में अपने बड़ा अच्छा खेला, नहीं 2011 में, और उसके बाद जब 2015 में वहाब रियाज को डेब्यू कराया तो उन्होंने कर दिया, और उमर गुल उतना अच्छा इंपैक्ट नहीं डाल सकते। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद हमें अपनी फुल स्ट्रेंथ के साथ हम उतरे हैं, और यकीन रखना चाहिए कि पाकिस्तान टीम अच्छा करेगी। और क्या करेंगे, फिंगर्स क्रॉस। इंशाल्लाह जब मंडे को हम आपके पास आएंगे, हम इस अच्छी खबर के साथ तो जरूर आएंगे कि पाकिस्तान ने इंडिया को बड़े बड़े मार्जिन से हरा दिया, जबर नहीं किया, जेर कर दिया। अल्लाह मियां मेरी जबान को जो है वो क्या कहते हैं, आपने कबूल करें, हाँ, ये कहते हैं दुआ को, हाँ, मेरी दुआ को कबूल करे, ठीक है, मेरी जबान मुबारक करे, ठीक है। यहाँ पर वक्त हो गया आपसे इजाजत लेने का। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, अपने सलाब सदकान बहन भाइयों को याद रखिएगा। शाद रहिए, आबाद रहिए, अल्लाह ने। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर। आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें,
अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल-अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arYnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।